अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नॉवेल चॉइस। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज जो मैं नॉवेल लेकर आई हूँ उसका नाम है अनमोल से बेमोल, जिसको तहरीर किया है सबा मुगल ने। ये मैंने रीड किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आप लोगों को ये नॉवेल बहुत पसंद आएगा, तो इसके बारे में मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आज इस नॉवेल की हम पहली किस्त रीड करेंगे। तो इस किस्त की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करेगा और साथ साथ मेरी तमाम वीडियो को लाइक्स भी करेगा। चलें, हम ज़्यादा देर नहीं करते, बढ़ते हैं इस किस्त की जानिब। आज भाग दौड़ का समा था घर भर में, क्योंकि घर की बेटी की शादी है। सब अपनी तैयारियों में मसरूफ़ थे। बड़े मर्द दावत के इंतजाम देख रहे थे। दुल्हन को तैयार करने के लिए पार्लर वाली आ चुकी थी। ये घर पुराने वक्त का बना एक बड़ा घर था। बड़ा मेन गेट, इसके बाद एक बड़ा आंगन और एक पुराना दरख्त जिसकी शाखें दूर तक फैली थी। फिर काफ़ी सारे कमरे बने थे। था तो एक घर पर, इसमें बसते 3 ख़ानदान थे। 3 भाइयों की फैमिलीज़ बसती थी। अहमद, समद और आहत 3 भाई। अहमद की बीवी नाज़िया और उनके 2 बच्चे सुबान और सारा। समद की बीवी नाइला और उनकी एक बेटी सबा, जो घर में सब बच्चों में बड़ी थी। सुबान से 5 महीने बड़ी थी। बेटा 15 साल के बाद दिया अल्लाह ने, जब वो दोनों उम्मीद खो चुके थे। बेटे का नाम अब्बास रखा। सबसे छोटे भाई आहत की बीवी युसरा, जिसके 3 बच्चे थे, हानिया, रानिया। दोनों में 1 साल का फ़र्क था। इसके बाद 5 साल छोटा सफदर था। अहमद और समद की शादियां साथ हुई थी। अहात की शादी इनसे 3 साल के बाद हुई थी। नाज़िया और युसरा बहनें थी, पर नाइला के हुस्न अखलाक ऐसा था कि अब इतने सालों बाद भी जिनसे मिलती यही कहती, हम तीनों बहनें हैं। इनकी इसी मोहब्बत ने इस घर को जोड़े रखा था। ये घर खुशियों का मुकम्मल पेकर था। सबकी जान एक दूसरे की बच्चों में बसती थी। सब साथ बैठे तो किसी को पता न चले कौन किसकी औलाद है। रानिया घर भर की राटी थी और सबकी चहेती थी। वो जिससे मिलती सबको अपना दीवाना किए रखती। रानिया और हानिया को अल्लाह ने बेइंतहा हुस्न से नवाजा था। दोनों को अपने हुस्न पर नाज भी था और निखरा भी दोनों पर खूब जब और नखरा भी खूब दोनों पर जचता था। दोनों में हुस्न के साथ नज़ाकत भी थी और हानिया को खुद पर ज़्यादा ही गुरूर रहता था। रानिया सारे घर की छोटी बेटी बिल्कुल गुड़िया और चिड़िया की तरह थी, जिसका चहचहाना सबको खिलखिलाता था। सबको इस चिड़िया से इतनी मोहब्बत थी कि बचपन में ही बड़ों ने आपस में फ़ैसला कर लिया था कि इसकी शादी सुबान से करवाएंगे। रानी को खुद से दूर नहीं करना चाहते थे, इसलिए। रानिया और हानिया तैयार हो तो बाहर आओ, सब मेहमान आ चुके हैं, सबा ने दरवाजे पे आकर कहा। दोनों मेकअप पिंक लहंगे में हसीन लग रही थी। बस आप ही 2 मिनट, रानिया ने कहा। हानिया ने मुंह बनाया। चाची ने कहा था बुलाने को। सबा ने हानिया का मुंह बनाना देख लिया था, इसलिए इसने वजाहत देना ज़रूरी समझा। थैंक यू, शुक्रिया, आपने हाँ पूरा घर संभाला हुआ है। हमने तो बस शादी में कोई काम ही नहीं किया, हानिया ने नाक मुंह बनाकर कहा। हानिया आपी, अब ऐसे तो बात ना करें, सब आप ही के लिए उन्होंने सच में सब संभाला हुआ है। रानिया ने कहा। तुम तो चुप करो चमची, सबकी। सबा ने दुख से हानिया को देखा और बगैर कुछ कहे चली गई। आप ही, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। सबा आप ही बहुत अच्छी हैं, रानिया बड़ी बहन को समझाना चाहा। मानो तुम कुछ नहीं जानती, कितना कितना कुछ शाम में अम्मी ने सुनाया मुझे। अच्छा हुआ तुम सोई थी, वरना तुम सदमे में चली जाती सुन के कि हम दोनों ने कुछ किया ही नहीं है, सब इन मैडम ने किया है। हानिया ने चिढ़कर शाम वाला सारा किस्सा सुना दिया। तो करती भी है ना, रानी ने साइड ली सबा की। रहने दो, ज़्यादा करती है तो हम भी कुछ ना कुछ करते रहते हैं। एक दफ़ा आप ही ने हमारा नाम न लिया, सारा क्रेडिट लेके शाबाशी लेती रहीं। हानिया ने लंबा सांस छोड़कर कहा। एक हमारी अम्मी, वो भी इनकी तारीफ में ज़मीन आसमान एक कर दें। हानिया का गुस्से से बुरा हाल था। छोड़ें आप ही, ऐसे जलते रहे तो हमारा इतना मेकअप ज़ाया हो जाएगा। रानी ने बात बदल कर बात को दूसरा रुख देते हुए कहा। कहीं कह तो सही रही हो मेरी मानो। हानिया ने प्यार से रानिया की तायद की। रानिया मुतमईन होती बात से हटा दिया हानिया को। दोनों ने एक नज़र एक दूसरे को देखा, फिर शीशे में अपने अक्स को देखा और कहा, परफेक्ट। दोनों ने एक आवाज़ में कहा, खिलखिला उठी। दोनों बाहर निकल आई रूम से और दोनों को पूरा यकीन था अब इन दोनों के मुकाबिल कोई इन्हें, एटलीस्ट इनके ख़ानदान में। दोनों अच्छी तरह अपने हुस्न से वाकिफ़ थी। गुरूर से दाखिल हुई लॉन में। सबा बेटा इधर आओ, युसरा बेगम ने बुलाया। वो अपनी सहेलियों के साथ खड़ी थी। जी चाची। सबा जो इधर से गुजर रही थी इनके बुलाने पर रुक गई। युसरा बेगम ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा, ये है हमारी सबा, सबसे मासूम, सलीकामंद, नेक है। इनके लहजे में फ़ख्र भी था सबा के लिए। वो थी इतनी अच्छी तबीयत की, माँ बाप का फ़ख्र और मान होती हैं ऐसी बच्चियाँ। नाइमा इतनी तारीफ़ पर पसंदगी से देख रही थी, क्योंकि उन्होंने अपनी सहेली से अपने बेटे के लिए, लड़की के लिए कह रही थी, जिस पर उन्होंने सबा की तारीफ़ बहुत की और अब दिखा रही थी। नाइमा की नज़र में पसंदगी थी सबा के लिए। सबा गंदुमी रंगत की लड़की थी। बड़ी बड़ी आंखें और लंबे बाल इसे खूबसूरत बनाते थे।
अस्सलाम वालेकुम आंटी, सबा ने धीमे अंदाज में कहा। वालेकुम सलाम बेटा। नाइमा को अच्छी लगी ये लड़की। हानिया ने दूर से अपनी माँ को देखा जिसके पास सबा खड़ी थी। हानिया मिनटों में सब समझ गई वहाँ क्या सीन चल रहा है। इसे पता था अब इसे क्या करना है। अम्मी आए देखे ना, हमारी मानो कितनी प्यारी लग रही है। हानिया जल्दी से रानिया को पकड़ के इसके पास आ गई और इसे जाहिर किया जैसे इसे पता ही ना हो वहाँ क्या हो रहा है, जबकि सब अनजान बनकर अनजान बन रही थी। यूसरा इसे आंखें दिखाई थी पर वो हानिया क्या जो इनके इशारे समझे। अम्मी बताएं, हानिया ने इतराते हुए कहा। क्या नाम है तुम्हारा बेटा? नाइमा ने इस बारी पेकर लड़की को देखा जिसका हुस्न हुरो सा था। मैं हानिया और ये रानिया मेरी छोटी बहन। हानिया ने अपने साथ रानिया का भी तारुफ कराया। इसकी आंखों की जूत पड़ गई। सुबह सबा वहाँ से चली गई। वो जानती थी हानिया के आगे वो क्या किसी को नजर आएगी। इसका खामोशी से जाना बेहतर है। अच्छी लग रही हो दोनों, यूसरा बेगम ने कहा। सबा का चले जाना इनको महसूस हुआ। नाइमा भी बगैर कहे न रह सकी। दोनों बहुत प्यारी तो हैं दोनों बहुत प्यारी हैं तुम्हारी बेटियाँ, बस अल्लाह नसीब अच्छे करे, यूसरा बेगम ने कहा। सबा को वहाँ से भगाने के बाद हानिया का वहाँ क्या काम। वो जान के पर तोलने लगी क्योंकि इसका काम हो चुका था। सबा को नीचा दिखाना वो दिखा चुकी थी। वो भी जल्दी से चली गई रानिया को लेकर। तुमने अपनी बेटियां नहीं दिखाई यूसरा? नाइमा ने डायरेक्ट यूसरा से अपने दिल की बात कही। देखो नाइमा, जो जो क्वालिटीज़ तुमने कही वो सब सबा में मौजूद है। वो घर की बड़ी बेटी है इसलिए वही दिखाई, पर मेरी बेटियां भी छोटी हैं, हमारा इरादा भी नहीं है तो क्यों दिखाती। यूसरा ने रसानियत से कहा। हाँ ये भी है, मुझे तुम्हारी हानिया पसंद आई है। यूसरा ने कुछ ख़ास खुशी का इजहार नहीं किया और कहा। फ़िलहाल मेरी बेटी पढ़ रही, हमारा कोई इरादा नहीं है। वह सानिया से माजरत करती स्टेज की तरफ बढ़ गई जहाँ दुल्हन बनी सारा को बिठाया जा रहा था और कुछ देर में निकाह होने वाला था। आप जानबूझकर वहाँ लेकर गई थी ना? रानिया ने यकीन से हानिया को देखकर कहा। हानिया ने हंसते हुए कहा। अगर हाँ तो आपने गलत किया। रानिया ने कहा। मैंने क्या गलत किया? हानिया ने हैरत से आंखें दिखाई। वहाँ वो आंटी साहब आप ही को पसंद कर लेती, हम अगर बीच में ना थे। ऐसा कुछ ना था मेरे मानो। अगर ऐसी कोई बात भी थी तो मुझे क्या पता, हम अचानक जो गई थी इस आंटी ने हमने छुपना था क्या? हानिया ने कंधे उचकाए। वैसे तुम्हारे कौन से ज़्यादा प्यारे हैं, मैं या वो सबा? हानिया ने पूछा। उफ आपी, ऑफ कोर्स आप और आप ही दोनों मुझे कितना प्यार करती हैं सपा आप ही। रानी के लहजे में दोनों के लिए मोहब्बत थी। दोनों बहनों को अपने उसका अच्छे से एहसास था। रानी अपनी बड़ी बहन हानिया को ज़्यादा कुछ कह न सकी इसलिए ने चुप में आफियत समझी। और ये सब हमेशा से होता आया था। हानिया को अपने आगे कभी कोई नज़र ना आता था। घर में अगर कोई इसे किसी से कंपेयर किया जाता वो कम पाई जाती तो सामने वाले को नीचा झुकाए बगैर इसका खाना हजम ना होता था। आज तो वैसे ही इसकी माँ ने हर काम का क्रेडिट सबा को देकर इसे अनदेखी आंख में जला दिया था। इसे माँ इनकी होकर परवाह इस सबा की क्यों करती हैं? ऐसी सोचें हानिया को बेचैन रखती थी, जबकि रानिया ऐसी बातों की परवाह ना करती थी। सुनो, सुबह ने जाती हुई हानिया को आवाज़ दी। इसने मुड़कर सवालिया नज़रों से इसे देखा। क्या है? हानिया ने बेजारियत से सुबान को देख रही थी। वो इसे पुरजोश निगाहों से देख रहा था। वो इस पिंक ड्रेस में इसे अपने दिल में उतरती महसूस हुई। ऐसा लग रहा था जैसे कोई परी रास्ता भूल के आ गई हो। इसका ऐसे देखना हानिया को गुस्सा दिलाता था क्योंकि वो सुबान को रानिया के हिसाब से सोचती आई थी। घर वालों से तो वो यही सुनती आई थी। अब किसी को वो कह भी नहीं सकती थी अपने एहसासात के वो क्या सुबान की आंखों में अपने लिए देखती है। फैमिली पिक्स निकाली जा रही है। तुम कहाँ घूम रही हो? चलो, इसने फ़िक्र से कहा। आप जाएँ, मैं आती हूँ। वो आगे और बढ़ गई। फिर अपनी दोस्तों के पास कुछ देर खड़े होने के बाद स्टेज की तरफ बढ़ गई। आज सारा आप ही क़यामत लग रही है। फराज भाई गए काम से? हानिया ने हंसते हुए कहा। इसका तारीफ़ी अंदाज़ ऐसा ही था। डीप कलर का शरारा इस पर खूबसूरत काम किया हुआ था। मेकअप और इस पर साइड करके बालों को रखा था। हेयर स्टाइल ज़बरदस्त लग रहा था। बेटा, बड़ों के सामने कैसे बोला जाता है, थोड़ा सोच लिया करो। नाज़िया बेगम ने कहा। जी चाची, आइंदा ख्याल रखूंगी। हानिया ने आंख मारते हुए सारा से कहा। वो हानिया ही क्या जो कोई बात समझ जाए। बारात के आते ही खुशी का समा बन गया। पहले निकाह हुआ, फिर दूल्हे को लाया गया स्टेज की तरफ। तो रानिया, हानिया और सबा इनका रास्ता रोके खड़ी थी। सुभान भी इनके पास ही खड़ा था। रुकिए, ऐसे कैसे जाएंगे दुल्हन के पास? पहले सालियों को इनका नेक तो दे दे। तीनों ने एक साथ कहा। नताशा जो फराज के साथ खड़ी थी इसने कहा। दूल्हे की सालियों को हाथ आगे करो, नेक लो और चलती बनो। तीनों ने हाथ आगे किया। फराज ने एक एक सिक्का तीनों के हाथ पे रखा और कहा। हटो, अब रास्ता दो। हाय, ये क्या है? तीनों ने आंखें दिखाई फराज को। दिल तो चाह रहा है एक ही दूँ और कह दूँ मिल बांट लो आपस में। फराज ने शरारत से बेनियाजी से कहा। अब इतने भी गए गुजरे नहीं आपके आपके हानिया ने बाल झटक कर कहा। सबा ने इसका हाथ दबाया, पर वो हानिया ही क्या जो किसी की सुन ले और समझ ले। तमसखर उड़ाता हुआ लहजा हानिया का। फराज हैरान हुआ इसके अंदाज पर, जो मजाक को किस तरह ले रही थी। फराज भाई, ये फाउल है। सबा ने बात संभालने के लिए कहा। सालियों के उसको देखकर ही कुछ दे दिलाकर आगे बढ़ जाएं, पीछे से एक मुचले बाराती लड़के ने कहा।
अच्छा तो ठीक है। 2 और सिक्के तीनों के हाथ पे रखे। अब तो रास्ता दो। फराज अब संभल चुका था हानिया के कटीले अंदाज से। और फराज भाई इतने हसीन सालियों के साथ आप ज़्यादती कर रहे हैं। रानिया ने नाक सिकोड़ी कहा। रानी बेनियाज खड़ी रही क्योंकि दूर से अम्मी ने चुप रहने का इशारा किया, वरना इसकी ज़बान में बहुत कुचली थी और कहने को बहुत कुछ था। इसे ये फजूल सा मजाक ख़ास पसंद नहीं था, जबकि सुबहान ने इसके चेहरे को दिलचस्पी से देख रहा था। इतना ही अपनी सालियों को खराज तहसीन पेश कर सकता हूँ, फराज ने कहा। इन चुड़ैलों के लिए भी ये गनीमत है, वरना एक कौड़ी न रखे फराज भाई तुम लोगों की हथेली पर। फराज के भाई ने हंसते हुए कहा, ये मिस्टर तुम अपनी चोंच बंद रखो। रानिया ने कहा, चोंच लड़ाने के लिए होती है, बंद करने के लिए नहीं। क्यों भाई? नुमान ने हंसते हुए कहा। बस लड़ाई ख़त्म करो, सालियों को नेक दो, ये उनका हक है। फराज की अम्मी ने बात को तवील करने की बजाय स्टॉप कर दी। माँ के हुक्म पर इसने जल्दी से 10,000 निकाल के रानिया के हाथ पे रखे, जिस पर इसने मुस्कुरा कर कहा, शुक्रिया कंजूस फराज भाई, और रास्ता छोड़ दिया। सब ने दूल्हा दुल्हन के पास गया और रानिया के अंदाज पर सब मुस्कुरा उठे। हानिया स्टेज छोड़कर नीचे अपनी दोस्त के पास बैठ गई, जबकि रानिया स्टेज पर दूल्हे और उसके कज़न के नाक पे दम कर दिया। वो दूबदू इनसे मुकाबलेबाजी कर रही थी, जबकि सबा सिर्फ उसकी खामोशी पार्टनर बनी थी। सबको रानिया का चंचल अंदाज अच्छा लग रहा था, इसलिए छेड़ते हुए भी मज़ा भी आ रहा था। वो भी इंजॉय कर रही थी, जबकि सबा महफूज हो रही थी मुसलसल। इन सब में कई दफ़ा हानिया को भी आवाज़ दी, पर इसने आने से साफ इनकार कर दिया और दोस्त के आगे गप्पे लड़ा रही थी। इसी वक्त सुबह स्टेज से उतर के से लेने आया। चलो हानिया, वहाँ सबके साथ एंजॉय करो, ये घर की पहली शादी जो है, पहली शादी है ना सुभान भाई, आखिर तो नहीं है ना? इसने नाक मुँह चढ़ाकर बोला। वो इसके मगरूर अंदाज को हैरत से देखा और कुछ लम्हों में नॉर्मल भी हो गया। जाने क्यों इसे इसकी कोई बात बुरी नहीं लगती थी। सुभान ऐसा ही था हानिया के मामले में, इसलिए तो हमेशा इसे ऐसे तेवर दिखाती थी। हो सके तो आ जाओ। अब के इसने कहा, ओके देखती हूँ। इतना कहकर हानिया ने इसकी तरफ पीठ कर ली, जिसका साफ मतलब था आप यहाँ से जाओ, जब दिल चाहा तो आऊँगी। सुभान खामोशी से पलट गया। दो आंखों ने इस मंजर को देखकर अफसोस किया। ये क्या हानिया, इस हैंडसम बंदे को भला कोई इनकार कर सकता है जो तुमने ये बेवकूफ़ी की है? सहरिश ने कहा हानिया का हाथ दबाकर। हैंडसम कंगला जबरीस, ऐसे बंदे की कोई वैल्यू नहीं हानिया के लिए, समझी? हानिया ने हाथ से इसका हाथ झटका और कहा था, काश मेरा कोई ऐसा हैंडसम कज़न होता तो क्या बात थी। वो दोबारा बोली। सुभान सैरिश की नज़रों का मरकज़ बना रहा। हानि ने इसके आंखों के आगे हाथ हिलाकर कहा, होल्ड एंड डियर, ये मेरी बहन का मंगेतर है। व्हाट? सैरिश ने हैरत भरे लहजे में कहा, तुमने बताया क्यों नहीं पहले? अब इसने नज़र हटा दी इस पर से और कुछ सोचकर कहा, मुझे क्यों लगता है ये शख्स तुम्हें पसंद करता है, तुम्हारी बहन को नहीं? ऐसा कुछ नहीं, तुम्हारा वहम है, हानिया ने नज़रें चुराते हुए कहा। यानी ये भी समझ गई इस बात को एक नज़र में? इसका मतलब है मुझे और सख्ती से इसे रद्द करना चाहिए ताकि इसे कोई उम्मीद ना रहे। इसने तशवीश से सोचा, तो मुझे घुमा नहीं सकती हानिया, मैं उड़ती चिड़िया के पर गिन लेती हूँ डियर फ्रेंड। सहरिश ने आंखें घुमा कर कहा। आखिर हानिया ने मान लिया, क्योंकि सच को मानने में कबाहत ना थी। ओके फाइन, पर मेरी तरफ से ऐसा कुछ नहीं है। इसका दिल वो जाने, मेरा दिल इस कंगले पर कभी नहीं आ सकता। हानिया के लहजे में नफरत और गुरूर की मिलावट थी। हुस्न से तो ज़्यादा तो माला माल है, दौलत का क्या है, वो कभी ना कभी तो मिल ही जानी है। एक नज़र देख तो सही। सैरिश ने इसे दोबारा इसकी तरफ मुतवज्जा करना चाहा। नेवर, मुझे जो पसंद आए एक नज़र में ही आ जाएगा। वो हैंडसम प्लस अमीर तरीन शख्स होगा जो मुझे बचपन से लेकर जवानी तक अट्रैक्ट ना कर सका। वो अब क्या करेगा जवानी में? मेरा मेयार आला है। टाल हैंडसम गाड़ियों की लाइनें लगी होंगी इसकी। हानि ने मखरूर अंदाज में कहा। इसके कहने पर भी इसने एक नज़र ना देखा और बाल झटके एक अदा से। ये इसकी एक अदा थी इग्नोर करने की। बहन होश में आ जा, हम जैसे लोअर मिडिल क्लास को ऐसे लड़के नहीं मिलते। कोई एक चीज़ की कमी रहती ही रहती है हमारी ज़िंदगी में। सहरिश ने कहा। होश संभालते ही मैंने अपना आइडिया सोच लिया था, अब इससे हटना नामुमकिन है, समझी? उठो चलो स्टेज पे चलते हैं, अब तो अम्मी भी इशारे कर रही हूँ, ऊपर आ जाओ। हानिया ने बात कहते हुए इसका हाथ पकड़ा और उसे उठाना चाहा, पर सैरिश वहीं टिकी रही और सहूलियत से इसका हाथ परे किया और कहा, ओके तुम जाओ, मैं यहीं ठीक हूँ, तुम जाओ। किसी के फैमिली के ओकेजन में इस तरह इन्वॉल्व होना इसे मुनासिब नहीं लगा। तुम भी चलो, समझी? वो हानिया ही क्या जो मान जाए। अरे नहीं, हानिया ने इंसिस्ट किया। उठो चलो। आखिरकार वो उठी और दोनों साथ में चलने लगी स्टेज पर। फोटोग्राफी का एक और सेक्शन चल रहा था। सब इंजॉय कर रहे थे। बेजारियत अगर किसी के चेहरे पे थी तो वो हानिया थी। फिर खाने का दौर चला। इसके बाद उन्होंने रुखसती की इजाज़त मांगी और यूँ सायरा सबकी दुआओं में रुखसत हुई फराज के साथ। अगले दिन घर में रौनक लगी हुई थी, क्योंकि सारा जो आ रही थी फराज के साथ। क्या वो हानिया भी, आपका मूड क्यों ऑफ है? रानिया ने इसे बेजारियत से सफाई करते हुए बगौर देख कर पूछा। आज यूँ नहीं जाना था, अम्मी ने मना कर दिया, ज़रूरी था। हानिया ने फिक्रमंदी से कहा। तुम चली जाओ हानिया, मैं बात कर लूँगी चची से। इसी वक्त पास खड़ी सबा ने इसके हाथ से झाड़ू लेकर कहा,
واقعی آپ سنبھال لیں گی؟ پرجوش لہجے میں ہانیہ نے کہا۔ تم جاؤ۔ ہانیہ نے خوشی میں گلے لگایا اور کلاک کی طرف دیکھا جو 10 بجا رہی تھی۔ تھینک یو صبا آپی، بہت دیر ہو رہی ہے، مجھے تو 10 بجے سیمینار میں پہنچنا تھا۔ خوش اور اداس ایک ساتھ ہوئی ہانیہ۔ میرا خیال ہے تم سبحان کے ساتھ جاؤ تو تھوڑا لیٹ ہوگی، ورنہ کافی لیٹ ہو جائے گی پبلک ٹرانسپورٹ سے۔ صبا نے اسے مخلصانہ مشورہ دیا۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ پلیز سب کو بتا دیں میں ریڈی ہونے جا رہی ہوں۔ تم جاؤ جلدی سے، اور وہ اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ سبحان کے ساتھ بائک پہ بیٹھی ہانی مسلسل اس کی تعریف کر رہی تھی۔ سبحان اس کی ظاہری دکھاوے پر خوش ہو رہا تھا جبکہ اندر ہی اندر وہ مسکرا رہی تھی اپنی کامیابی اداکاری پر۔ یونیورسٹی پہنچ کر بائک سے اتر کر اس نے مسکرا کر کہا، سبحان بھائی مجھے 2 بجے تک لینے آ سکتے ہیں اگر کوئی پرابلم نہ ہو؟ اس نے معصومے سے آنکھیں چپکا کر پوچھا۔ اس انداز پہ کون بھلا منع کر سکتا ہے؟ اور سبحان تو بالکل نہیں، جو آلریڈی اس پر فدا تھا، جو اس کی بے رخی پر بھی اس پر پیار لٹاتا تھا، وہ بھلا اس کے پیار بھرے الفاظ پوچھنے پہ کیسے انکار کر سکتا تھا؟ وہ منتظر نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہاں لینے آ جاؤں گا، سبحان نے دل سے کہا۔ پلیز ٹائم پر آ جائے گا ورنہ امی غصہ ہوں گی میرے لیٹ ہونے پر، اس نے اب نخریلی انداز میں کہا تھا۔ ڈونٹ وری، آ جاؤں گا، اسی جگہ ویٹ کروں گی آپ کا، ہانیہ نے کہا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اس نے مسکرا کر کہا۔ سبحان نے بائک گھمائی اور جانے لگا اور ایک دفعہ اس کی طرف مڑا، جس پر ہانیہ نے اسمائل پاس کی اور وہ مسکراتا ہوا چلا گیا، جس کے مڑ کر جانے پر اس نے سڑا ہوا منہ بنا کر کڑوا کڑیلا چبا لیا ہو، جیسے اپنا مطلب نکالنے کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ کلس کر اس نے سوچا۔ اسی وقت اس کے کندھے پہ کسی نے ناک کے سٹائل پہ کندھا کھٹکھٹایا، وہ حیرت سے مڑی۔ ہانیہ نے پلٹ کر دیکھا، سہرش کھڑی تھی۔ اس کا یہ کندھے کو کھٹکھٹانے کا انداز ہمیشہ زہر لگتا تھا، پر وہ بھی ہانیہ کی سہیلی تھی جس کو سمجھنا فضول تھا اور نہ کبھی مانتی تھی۔ 1000 دفعہ کہا ایسا مت کیا کرو، تم سمجھتی ہی نہیں۔ ہانیہ نے آنکھیں دکھائیں۔ ہانیہ کی آنکھیں دکھانے پہ سہرش لٹائی سے مسکرانے لگی۔ عادت سے مجبور ہوں میری جان۔ سہرش نے آنکھ دبائی اور اسے غور سے دیکھا، جو آسمانی لباس میں حور سی لگ رہی تھی۔ اف کیا قیامت لگ رہی ہو، کیوں تمہیں دیکھ کر کہہ سکتا ہے کہ یہ لڑکی اپنے گھر میں ماسی کی طرح کام کرتی ہے، اور یقیناً ابھی بھی جھاڑو لگانے کے بعد ہی آ سکی ہیں، یوں نہیں تعریف کے ساتھ بے عزتی فری کیا کہنے تمہارے سہرش بیگم، شکریہ قیامت کہنے کے لیے، واقعی جھاڑو ہی کر رہی تھی گھر۔ ہانیہ نے اس کی بات پر متفق ہو کر کہا۔ بیگم ہوگی تمہاری ساراپی، میں ہوں لڑکی ابھی سمجھی، سہرش نے گھورتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں میری جان، غلطی سے کہہ دیا تمہارے اس بھرے جسم کو دیکھ کر۔ کمال کی معصومیت ہانیہ کے چہرے پر یہ کہتے ہوئے، اف ہانیہ کی بچی چپ کرو، اندر چلو، کیمپس میں لیٹ ہو رہی ہے سیمینار کو۔ آخرکار سہرش نے بات سمیٹی۔ چلو، ہانیہ نے کہا۔ دونوں کیمپس کی گیٹ میں داخل ہوئیں۔ اسی وقت 6-7 گاڑیاں ایک ساتھ مین گیٹ تک آئیں اور ساتھ ہی کچھ پروفیسر ایک ساتھ باہر آئے۔ ہانیہ اور سہرش حیرت سے دیکھنے لگیں۔ تم لوگ اندر جاؤ، چیف گیسٹ آ گئے ہیں، اسی وقت یونی کے گارڈ نے کہا۔ سہرش جو اندر کی طرف بڑھنے لگی تھی، ہانیہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا ہے؟ سہرش نے ہاتھ چھڑانا چاہا پر ہاتھ سے تھوڑا سا سائڈ پہ لے گئی۔ اب وہ دونوں تو سامنے کا منظر صاف دیکھ سکتی تھی، پر ان دونوں کو کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا۔ رکو، دیکھنے دو اس پروٹوکول سے کون آیا ہے، ہانیہ نے تجسس سے کہا۔ ہانیہ کی نظر سامنے کے منظر پر جمی ہوئی تھی۔ 3-4 گاڑیوں سے تو گارڈ نکلے۔ گارڈ نے دروازہ کھولا۔ سب پروفیسر لائن میں کھڑے تھے اس شخصیت کا استقبال کرنے کے لیے۔ اب وہ بھی منتظر تھے جب سہرش کو کوفت کا شکار ہو رہی تھی، کیونکہ وہ اپنی حیثیت سے بڑھ کر لوگوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی، کیونکہ اس کا ماننا تھا اس طرح احساس کمتری پیدا ہوتی ہے انسان کے اندر۔ یہ بات وہ اکثر سمجھاتی تھی ہانیہ کو، پر ہانیہ ٹال دیتی تھی۔ 6 فٹ کے ہائٹ کا ایک شہزادہ گاڑی سے باہر نکلا، سوئٹ بوٹ میں، بلیک کلر کے بال جو نفاست سے بنے ہوئے، کالی گہری سیاہ آنکھیں غرور سے بھری، سفید رنگت فرینچ بریڈ، وہ ترکی سیاست کا شہزادہ سا لگا ہانیہ کو۔ وہ سانس روکے اس حسین مرد کو دیکھ رہی تھی، خوابوں کا شہزادہ جیسے روبرو آ گیا ہو، بس آنکھیں کھولے اسے ہی دیکھ رہی تھی، ایسا لگا سننے اور بولنے کی صلاحیت کھو بیٹھی ہو۔ او بی بی ہوش میں آؤ، چیف گیسٹ اندر آ چکے ہیں، اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی سہرش نے، پر وہ کھوئی تھی اسی لمحے میں۔ آخرکار سہرش نے اسے جھنجھوڑا ہوش میں لانے کے لیے۔ ہانیہ نے آنکھیں جھپکی اور کہا، اف سہرش، یہی ہے میرے سپنوں کا شہزادہ۔ اور بہن، ہوش کے ناخن لو، اس کی عمر اور اپنی دیکھو۔ سہرش نے اس کا دھیان اس طرف لانا چاہا کیونکہ یہ شخص لگ بھگ اسے 32 سے 35 کا لگا۔ رہنے دو، اب ایسا بھی کوئی اولڈ نہیں ہے، پرسنالٹی دیکھو، خدا غضب کی ہے، تھوڑی عمر بڑی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ ہانیہ نے شانے اچکا کر کہا۔ تھوڑی نہیں، کافی بڑی ہے، میں بھی شادی شدہ ہوں، اس لیے سنبھالو خود کو، تم تو فلیٹ ہو گئی، سہرش نے اپنی سوچ کے حساب سے کہا۔ کیڑے پڑے تمہارے منہ پہ، اللہ نہ کرے شادی شدہ ہو، ہانیہ نے جل کر کہا۔ تھوڑا سنبھلی، سہرش نے منہ بنایا اور کہنا تو اور کچھ بھی چاہتی تھی، پر زبان کو لاک لگانا پڑا۔ اچھا چلو اندر، سہرش نے بات بدل کر کہا۔
सारा आपिस सबसे मिलकर बहुत खुश हुई और फराज इसे खुश देखकर खुश हो रहा था। एक रात में वो अपनी सी हो गई थी वो। अरे मानो कहानियाँ कहाँ है? सारा ने पूछा रानिया से। आप ही यूं नहीं गई हैं, बस आने वाली होंगी, इसने सहूलत से कहा। इसी वक्त अब्बास आ गया और कहा रानिया से, आप ही ये खाना टेलीग्राम कर दूं तारा आपी के घर? जाकर कर दो। फराज उसकी कज़न ने आपने हैरत से सुना और ज़ेर लब कहा, टेलीग्राम? दोनों हैरत हुई, ये क्या है? दोनों की हैरत पर सब धीमे से मुस्कुराए। आइए आपको दिखाएं, रानिया ने कहा। फिर वो उनको छत पे ले गई जहाँ एक रस्सी बंधी थी। सड़क के दूसरी तरफ की छत और पली भी लगी थी। वहाँ एक बास्केट लटकी थी जिसमें बाउल रखा बिरयानी का। और इसी वक्त एक छोटा सा पत्थर सामने वालों के लोहे लोहे के दरवाजे पे मारा। आवाज़ में एक बच्चा निकला जिसे रानी ने आवाज़ दी और कहा, ओए पप्पू, ले भेज रही हूँ छत पर। छत पर आओ। इसी वक्त मुस्कुराती हुई लड़की निकली और दौड़ती हुई छत पर आई। इसने रस्सी से खींचना शुरू किया और बास्केट इस तरफ जाने लगी। नायाब दिलचस्पी से ये सब देख रही थी। वाह, क्या सिस्टम बनाया हुआ है! इस दौर में भी ये सब होता है? नायाब ने हैरत से कहा। यहाँ आपको ऐसा बहुत कुछ देखने को मिलेगा। ये सब रानिया के खराफाती दिमाग का कारनामा है। रानिया के बजाय सहारा ने कहा, जिस पर रानिया मुस्कुराई। वाओ, सो अनवेटेड गर्ल, नायाब ने दिलचस्पी से कहा। इसकी नज़रों का मरकज़ वही बनी रही, क्योंकि अब वो और अब्बास एक दूसरे के पीछे भाग रहे थे, क्योंकि रानिया के हाथ से मोबाइल जो छीनी थी अब्बास ने। नायाब, आप ही नीचे चले, इनकी मस्तियाँ तो चलती रहेंगी। रानिया तो हमारे इस घर की चिड़िया है और उसके चहचहाने से रौनक लगी रहती है। नायाब की नज़रें इसी पर मरकूज़ थी। रानिया इसके सर पे चपाट लगा रही थी, क्योंकि अब वो अपना मोबाइल इससे लेने में कामयाब जो हो चुकी थी। फिर सब नीचे आ गए। अभी 5 मिनट मुश्किल से गुजरे थे कि तारा खुद आ गई और रानिया और तारा गले लग के मिली। ओए यार, क्या हुआ? रानिया दिल से गले मिलने के बाद कहा। नायाब रानिया का मोहब्बत भरा अंदाज देख रही थी। वो दोनों मोटे बिरयानी हड़प कर गए, इसलिए मैं खुद यहाँ आ गई। अच्छा कि आप ये भी आई हुई हैं। वो आप ही और सबसे भी मिली। खाना लग गया, आओ खाते हैं, युसरा बेगम ने कहा। पर चाची, हानिया को आने दें, सारा ने कहा। रहने दो, तुम लोग शुरू करो, वो आकर खा लेगी। सब डाइनिंग की तरफ आ गए। उफ़, मिस्टर वलीद ख़ानज़ादा, क्या नाम है इसकी, पर्सनैलिटी है। हानिया ने हाँ पढ़ते हुए कहा। संभल जा, सारा सैरिश ने कहा और कुछ कहती, पर हानिया ने इसे टोका। चुप कर, मुझे देखने दे। ऐसा लग रहा है जैसे वो अपनी आंखों की प्यास बुझा रही हो। सैरिश को अफसोस हुआ अपने दोस्त के लिए, क्योंकि इसे ये शख्स सिर्फ शराब ही लगा। सैरिश ने बहुत दफ़ा इसे मौजू से हटाना चाहा, पर हानिया ना हटी। इसे याद दिला रही थी कि सारा पे इंतज़ार कर रही होंगी, अब चलना चाहिए। पर हानिया का ऐसा कोई इरादा नहीं था, इसलिए चुप हो गई। वलीद खानज़ादा जब गया तब जाके वो तलस्सुम से बाहर निकली। घड़ी देखकर सर पर हाथ मारा और कहा, उफ़ सहरी, छोड़ो छोड़ो, सब घर पहुँचना है, अम्मी गुस्सा होंगी। क्यों, जब इतनी देर में यही कह रही थी तब तो मेरी बात तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ी थी, अब किस बात की जल्दी है? सहरिश ने मुंह बनाकर कहा। उफ़ सॉरी यार, चलो देर हो रही है। सहरिश के साथ आगे बढ़ी और दोनों जाने लगी। इसी वक्त इनकी एक क्लास फेलो ने आवाज़ दी हानिया को। इसकी आवाज़ पर हानिया पलटी। यार, तुमने कुछ वक्त पहले कहा था कोई अच्छी होम ट्यूशन मिल जाए तो बताना, मेरे पास अच्छी ऑफ़र है, वानिया ने हानिया से कहा। कहो, ये लो एड्रेस, इस पर जाओ। तुम जानती हो? हानिया ने पूछा। नहीं, मेरी एक फ्रेंड के जानने वाले हैं, एक वीक पहले तुमको देना था पर तुम आ नहीं रही थी। फिर पता चला तुम कज़न की शादी में मसरूफ़ हो। यार, अब तक वहाँ कोई और टीचर आ गई हो तो? हानिया ने फ़िक्र से कहा। तुम फ़ोन नंबर पर कॉल कर लो, पता चल जाएगा। वानिया के कहने पर इसने पर्चे पर लिखा नंबर देखा। देखती हूँ, पर थैंक यू यार, तुमने बताया, मुझे इसकी ज़रूरत थी। यू वेलकम। फिर दोनों ने हाथ मिलाया और वानिया चली गई। हानिया का फ्रेंड सर्कल काफ़ी बड़ा था। इसकी खूबसूरती, एटीट्यूड इसे सबसे मुमताज़ करता था। वो पढ़ाई में भी बहुत होशियार थी, इसलिए सब इसे ब्यूटी विथ ब्रेन कॉन्शियस कहते थे। ऐसे क्या देख रही हो सैरिश? हानिया ने इसको आंखें दिखाने पर कहा। तुम्हें क्या ज़रूरत है होम ट्यूशन देने की? सैरिश ने कहा। यार, इस बहाने हाथ तंग नहीं रहेगा। तुम जानती हो मुझे कमाने का कितना शौक़ है, और ऊपर से मेरी ख्वाहिशात भी कितनी ऊंची और महंगी है। जब देखो सबसे सुनने को मिलता है, इतना महंगा ना लो, ये ना लो, वो ना लो, फजूल है। मुझे ज़हर लगती है सबकी बातें, फिर सब घर में एक जैसा लो। जबकि तुम जानती हो मुझे सबसे अलग और मुनफरिद चीज़ें अच्छी लगती हैं, और जबकि हमारे जॉइंट फैमिली सिस्टम से तो मुझे चिढ़ है। इस बहाने चिड़ियाघर से तो मेरी जान छूटी रहेगी, जहाँ हर वक्त मोहब्बत का मेलोड्रामा चलता रहता है। क्या बकवास है यार, कितनी मोहब्बत है तुम्हारे घर में, और तुमने अच्छे खासे घर को चिड़ियाघर का नाम दे दिया। होश के नाखून लो, ऐसी भी क्या कोई अपने घर को कहता है? कितनी मोहब्बत से सब रहते हैं वहाँ। सैरिस ने शाकी लहजे में कहा। उसे शदीद दुख और सदमा लगा इसकी इस बात से। रहने दो, तुम्हें क्या पता जो मेरे साथ होता है, मुझे पता है, जो मेरे ऊपर गुजरती है वो कोई नहीं समझ सकता। हानि भी कम न थी, जिसने इसके कहे एक लफ्ज़ को अहमियत न देते हुए रद्द करते हुए कहा। अच्छा, मैं भी तो सुनूँ, ऐसा भी क्या होता है तुम्हारे साथ वहाँ पर? सैरिश ने तंजिया कहा, क्योंकि वो तो हमेशा आती जाती रहती थी इस घर में और सबसे वाकिफ़ भी थी।
जिस चीज़ की परमिशन लो मेरे माँ बाप मुझे मना कर देते हैं, जबकि दूसरे गैर लोग चाचा चाची वगैरह सब मेरा साथ देकर मुझे सपोर्ट करते हैं। एक तो उनके ड्रामे मेरी समझ में नहीं आते, अगर किसी के माँ बाप मना करते तो कुछ सोच कर ही करते होंगे, पर नहीं, इस घर में सबको खुद से ज़्यादा दूसरों के मसलों की फ़िक्र है। और मुझे ज़हर लगता है दूसरों की फ़िक्र करना। बंदे को चाहिए अपने काम से काम रखे, दूसरों के मामले में ना पड़े। पर नहीं, इस चिड़ियाघर का तो एक ही मसला है, एक दूसरे के मामलों में बोलना। कोई अपने काम से काम नहीं रखता, बीच में पड़ने की सबकी आदत है। हानिया ने नफ़रत आमेज़ लहजे में कहा और हैरान होकर सैरिश देख रही थी इसे। जो बातें अच्छी लगनी जैसी थी वही ज़ाहिर लग रही थी इसे। कुछ कहना हानिया को फ़ुज़ूल ही लगा इसे, इसलिए सैरिश ने मुँह खोलकर दोबारा बंद कर दिया। कुछ कहोगी नहीं? हानिया ने इसके अंदाज़ पे टोकते हुए कहा। नहीं, क्योंकि मेरे लफ्ज़ बेकार हो जाने हैं। तुम्हें अब वक़्त भी समझाएगा इस घर की कदर। जब भी बोलना फ़ुज़ूल बोलना। चलो देर हो रही है, नाक मुँह चढ़ाकर हानिया ने कहा। चलो, इसी के अंदाज़ में सैरिश ने कहा और फिर दोनों साथ ही निकल आईं यूनी से। अभी शाम के 5 बजे थे, लाइट चली गई। सबसे ज़्यादा परेशान नियाब ही हुई, क्योंकि इसे आदत नहीं थी अंधेरा और गर्मी बर्दाश्त की। फराज ने जल्दी से कहा, चलते हैं अब। इसे नायाब की फ़िक्र थी। अरे रुके, अब स्पेशल जगह चलते हैं, गर्मी बिल्कुल नहीं लगेगी। फिर नायाब को लेकर वो बाहर आए और दरख्त के नीचे कुर्सियाँ लगाईं। सब बैठ गए। मीठी ठंडी हवा के साए में सब ने नींबू पानी पिया, जिससे जिस्म को तवानाई का एहसास हुआ और सुकून अंदर में उतरता महसूस किया इसने। नायाब को मोहब्बत भरा ये घर बहुत अच्छा लगा। रानी झूले पे बैठी छोटी सी स्कूल की गर्ल लगी से। इसका खिलखिलाना और मुस्कुराना हर बात पर बला की हाजिर जवाब थी। इसकी हाजिर जवाबी नायाब को पसंद आई। सबा खामोशी से घर के काम निपटाती, किसी की आंख में कम ही समाती थी, क्योंकि इसके पास ना हंसता ना बोलने का फ़न। घर की बड़ी लड़की थी, सुघड़ खामोश मिजाज और ख़ास कर अंदर की खूबसूरती से भरपूर थी, पर किसी की आंख ना पड़ती थी इस पर, क्योंकि अंदर भला कौन देखता था। यहाँ तो बस बाहर का हुस्न मायने रखता था, जो इसके पास कम था। बाकी लड़कियों की बानिस्बत इसलिए इसका रिश्ता अब तक नहीं हुआ था, पर सब बड़ों को यकीन था सबा के लिए भी अच्छा रिश्ता ज़रूर मिलेगा। अल्लाह पर यकीन था सबको। इस वक्त वो 26 की हो चुकी थी। छाँव में बैठे सब बातों में मसरूफ़ थे, बड़े भी बैठे थे। इसी वक्त गली में आवाज़ आई, जिस पर सफदर ने कहा, रानिया बाजी, आपके बाबा जी आ गए कचौरियों वाले। नया पापी, आप जानती हैं जब मैं छोटी थी तब से ये बाबा जी कचौरियाँ बेचते हैं और रानिया को तो बेटी की तरह समझते हैं। इसके अलावा सबसे पैसे लेते हैं, इसलिए हम इन्हें रानिया के कचौरी वाले बाबा जी कहते हैं। सारा ने मज़े से बताया। नाज़िया बेगम अब इसके बचपने के किस्से बता रही थी, जिसे गौर से सुन रही थी। नयाब को अंदाज़ा हो रहा था रानिया घर के अलावा आस पड़ोस में भी पसंद की जाती है। बेटा, तुम बोर तो नहीं हो रही? अचानक युसरा बेगम ने कहा। अरे नहीं आंटी, सच में मुझे खुशी हुई यहाँ आकर, सबसे मिलकर और आपका आपस में प्यार देखकर दिल खुश हो गया। फराज के मुँह से जितनी तारीफ सुनी बिल्कुल सही सुनी, हमेशा याद रहेगा ये दिन। नयाब ने दिल से कहा और सब इसकी बात पर मुस्कुरा उठे। फिर सब ने इसे कुछ न कुछ तोहफे दिए। वो इनकार करती रहीं, पर सबके खुलूस को देखकर इससे तवाइफ लेने पड़े। नया फराज के ताया की बेटी है। माँ बाप गुजर जाने के बाद नयाब का बस एक भाई था। ताया की बड़ी बेटी की हैसियत से इसे काफ़ी अहमियत हासिल थी। हानिया यूनी से आकर सबसे मिलकर अपने रूम में थी। वो ऐसी महफिलों का कम ही हिस्सा बनती थी। अब हमें चलना चाहिए, फराज ने कहा। सब उदास हो रहे थे सारा के जाने का सोचकर। चलें आप ही, फराज ने नयाब से कहा। नयाब के उठने पर सब खड़े हो गए। अभी नाज़िया बेगम कुछ कहने का सोच ही रही थी कि फराज ने कहा, आंटी सारा आज रात यहीं रहेगी, कल आ जाऊंगा लेने। सब पर शादी मर्ग सी कैफियत छा गई फराज की बात सुनकर। शुक्रिया बेटा, मैं आपसे इजाज़त मांगने वाली थी सारा की। अरे आंटी, इजाज़त नहीं, हुक्म किया करें। फराज की बात पर सब मुस्कुरा उठे। खुश रहो, आबाद रहो, दिल खुश कर दिया मेरा तुमने, नाज़िया बेगम ने कहा। सब खुश थे। इसके ठहरने पर सब ने मिलकर फराज और नयाब को दरवाजे तक छोड़ा। लाइट आने के बाद सब अंदर आ गए थे। हानिया भी आकर बैठी थी अब सारा के पास। कुछ याद आने पर हानिया ने कहा, जल्दी दिखाएं फराज भाई ने क्या दिया मुँह दिखाई में। सारा ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ आगे किया और अंगूठी की तरफ इशारा किया। इसके चेहरे पर खुशी थी। ओ ओ, प्यार की पहली निशानी, ज़रा मुझे भी दिखाएं। मुझे तो मुँह दिखाई की रस्म बहुत पसंद है, रानिया ने कहा शौक से। वो काफ़ी एक्साइटमेंट में आ गई। हाय, ये दी है, इतने बुरे हालात तो इनके नहीं लगते, हानिया ने देखते हुए कहा। इसके चेहरे पर अफसोस ही था। सारा के चेहरे का रंग उड़ गया। सामने परवा किसे थी। जल्दी से रानी ने हाथ अपनी ओर करके देखा और कहा, हाय अल्लाह, फराज भाई ने ऐसी अंगूठी देकर कमाल कर दिया। जूलर को दिखाएं गोल्ड की भी है या नहीं, रानिया ने कहकमा लगाते हुए कहा।
سارا کا چہرہ اتر چکا تھا، اس کی آنکھ میں پانی آ گیا۔ ایسے نہیں کہتے رانیہ ہانیہ، صبا نے جلدی سے دونوں کو سرزش کی۔ ہانیہ نے افسوس بھرے انداز میں کہا، صبا آپی آپ تو رہنے دیں، اوقات نہ ہو بندے کی تو منہ دکھائی نہ دے، پر ایسی تو نہ دے اب آپ جیسی معمولی شکل کی لڑکیاں تو ایسی ہی باتیں کرتی ہیں۔ ہانیہ نے تو صبا کی معمولی شکل کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ رانیہ نے اپنی بہن کا ہاتھ دبایا، پر وہ ہانیہ ہی کیا جو زبان پر قابو رکھے۔ اچھا سوری سارا آپی، رانیہ نے کہا۔ سارا ضبط کی انتہا پر تھی، وہ چاہ کر بھی بتا نہ پائی کہ یہ انگوٹی فراز کی دادی کی ہے جو چاندی کی تھی۔ اس زمانے میں چاندی ہی زیادہ پہنا جاتا تھا، پر سونے کا پانی چڑھا ہوا ہے۔ پھر فراز کے بابا نے اپنی بیوی کو دی، اب فراز نے اپنی بیوی کو۔ دادا دادی میں انتہا کی محبت تھی، اسی محبت کو منتقل کرنے کے لیے یہ انگوٹی منہ دکھائی میں دی تھی۔ فراز سے یہ سب سن کے اسے انتہا کی خوشی اور اچھا لگا اسے۔ فراز نے پوچھا بھی تھا تم کو یہ قبول ہے یا نہیں، اگر پسند نہ ہو تو کچھ اور گفٹ کل دلا دوں گا، پر سارا نے دل سے اسے قبول کیا، محبت کے اس تحفے کو جس میں اس کے بڑوں کی دعائیں تھیں۔ سارا کا یہی ماننا تھا چیزوں کی مالیت معنی نہیں رکھتی، اسے انمول تو ان سے جڑی محبت کرتی ہے۔ سارا کے لیے فراز کا دیا یہ تحفہ انمول تھا، کئی قیمتی چیزوں سے بڑھ کر، پر اب وہ ان کو بتانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ یہ دونوں بہنیں جذبوں اور احساسات کی قیمت کم ہی سمجھتی تھیں، خاص کر ہانیہ۔ رانیہ کے سوری پر اس نے اٹس اوکے کہہ کر اس سے بات ہی ختم کر دی، ایسی ہی تھی وہ سادہ دل اور خالص جذبے لیے۔ کیا بات ہے اتنی خوش ہو؟ سیرس نے اگلے دن ہانیہ سے کینٹین میں پوچھا۔ بات ہی خوشی کی ہے، مجھے اجازت مل گئی ہے ہوم ٹیوشن پڑھانے کی، ہانیہ نے چہک کر بتایا۔ کیا واقعی تم جاؤ گی گھر گھر پڑھانے ٹیوشن؟ سیرس نے حیرت سے پوچھا، کیونکہ یہ کام تو اکثر مرد لوگ کرتے ہیں، ان کے لیے آسانی ہوتی ہے، اپنا کنوینس لے سکتے ہیں، کوئی فیمیل یہ کام کرے تو عجیب لگتا ہے کیونکہ ان کو بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس میں حیران ہونے والی کیا بات ہے، میں کوئی ٹکے ٹکے کے گھروں میں جا کر تھوڑی پڑھاؤں گی، کسی ہائی فائی فیملی کے بچوں کو پڑھانے جاؤں گی، یقین مانو اس میں بڑا فائدہ ہے۔ فائدہ ہے اگر ایسی جگہ کام بن جائے، کچھ سوچ کر سیرس نے کہا، آج کل کمپٹیشن جو اتنا ہے، ویسے بھی ہائی کلاس کے لوگ اپنے بچوں کی سیکیورٹی کے لیے ہوم ٹیوشن پریفر کرتے ہیں اور پیکیج بھی اچھا دیتے ہیں۔ یہ تو ہے، تم تو جانتی ہو میں معاملے پر کمپرومائز کرنا جانتی ہی نہیں، ہانیہ نے مغرور لہجے میں کہا۔ ہاں جانتی ہوں، تم دی گریٹ ہانیہ ہو، سیرس نے طنزیہ کہا، پر ہانیہ ڈھیٹ تھی، اس نے پازیٹیو لے کر شانے اچاگتے ہوئے کہا، وہ تو ہے۔ بائی دی وے مجھے تو نہیں لگا کہ تمہارے گھر والے کبھی مانیں گے، پھر کیسے مانے، ذرا روشنی ڈالو اس بات پر، سیرس نے دل میں مچلتا ہوا سوال ہانیہ سے پوچھا۔ وہ سبحان بھائی اور تایا کی سپورٹ پہ ہوا ہے یہ سب، ہانیہ نے مزے سے بتایا بغیر کسی جھجک کے۔ تو تم نے اپنی اس کزن کی مدد لی جسے تم قابل تعارف نہیں سمجھتی اور جسے جانے کیا کیا کہتی رہتی ہو، انہیں رشتوں کی وجہ سے تمہارے پیرنٹس مانے ہیں جن کو تم چڑیا گھر کہتی ہو، واہ واہ کیا کہنے ہیں آپ کے ہانیہ جی، اس بات کا کیا مطلب میں جو کل تم کہہ رہی تھی وہ صحیح ہے یا جو آج بتا رہی ہو وہ صحیح ہے؟ سیرس نے جانتی نظروں سے کہا، شٹ اپ یار، تم کو اس لیے سب کچھ نہیں بتایا تھا کہ آج تم مجھے تانے مارو، افسوس تم پر میرا بھروسہ غلط نکلا۔ ہانیہ نے اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے الٹا اسے ہی مجرم ٹھہرا دیا اپنا۔ سیرس تو حیران ہو گئی اس کی اداکاری پر، بہت شاطر ہو تم، میری بات مجھ پر گھما دی تم نے، میں نے تم سے ایک سوال کیا تھا، تم نے تو مجھے کٹہرے میں کھڑا کر دیا اور میری دوستی پر انگلی اٹھا دی، شاباش، مطلب پرستی کی انتہا کر دی تم نے ہانیہ، بجائے خود شرمندہ ہونے کے مجھے شرمندہ کر رہی ہو۔ ایک بات میری یاد رکھنا، تمہیں ان رشتوں سے بہت انمول بنایا ہے، ان کی قدر کرو پاگل، بس یہ احساس دلانا چاہتی تھی، بہت اچھے لوگ ہیں تمہارے گھر والے، سیرس نے کہا، وہی جو سچ تھا چاہے اسے ناگوار گزرے۔ اچھا جب چھوڑو، آج کے دن میں تم سے لڑائی نہیں کرنا چاہتی بلکہ چاہتی ہوں کہ تم دعا کرو کہ مجھے یہ جاب مل جائے، ہانیہ نے اسے ٹالتے ہوئے کہا۔ سیرس سب سمجھتے ہوئے بھی اس کی باتوں میں آ جاتی تھی کیونکہ وہ اپنی اس خوبصورت دوست سے وہ بہت محبت کرتی تھی۔ انشاءاللہ، سیرس نے دل سے کہا۔ انشاءاللہ، ہانیہ نے کہا۔ شام کے 4 بج رہے تھے، وہ بتائے ہوئے ایڈریس کے سامنے کھڑی تھی جو اسے فون پر بتایا گیا تھا۔ سبحان اسے لے کر جانا چاہتا تھا پر وہ اپنی مدد آپ پر بلیو کرتی تھی، اس لیے اکیلی رکشے سے آئی تھی۔ عجیب بات ہے، ہوم ٹیوشن کے لیے انٹرویو آفس میں لیا جا رہا ہے، اس نے ذہن میں مسٹر فیاض کی باتیں دہرائی جو انہوں نے فون پر کہی تھی، جب اس نے ہوم ٹیوشن کے لیے پوچھا تھا انہوں نے کچھ یوں کہا تھا، دیکھیں مس ہانیہ، انٹرویو تو لاسٹ ویک ہو چکے تھے اور جو ٹیچر ہم نے سلیکٹ کی تھی وہ ٹیوشن چھوڑ چکی ہے اور ہم باقیوں میں سے کوئی سلیکٹ کر رہے تھے، اور اگر آپ واقعی انٹرسٹڈ ہیں اس میں اور انٹرویو دینا چاہتی ہیں تو ہمارے آفس آ کر دے سکتی ہیں اگر آپ کو مناسب لگے۔
ان کے پروفیشنل انداز پر مطمئن ہو کر اس نے آنے کی حامی بھر لی اور انہوں نے اسے 4 کا ٹائم دیا تھا اور ریسیپشن پر اس نے اپنا نام بتایا تو اسے پتہ چلا اسی کا ویٹ ہو رہا ہے۔ اسے سامنے کے کمرے کی طرف جانے کا کہا گیا۔ وہ ناک کر کے اندر آنے کی اجازت مانگی۔ یس کم ان، وہ اندر داخل ہوئی۔ انتہا کا حسین آفس تھا، انٹیریئر سے لے کر ہر چیز پرفیکٹ تھی۔ دل ہی دل میں سرائے بغیر نہ رہ نہ سکی۔ خوبصورتی تو اس کی کمزور تھی، چاہے وہ انسانوں میں ہو یا چیزوں میں اور سامانوں میں ہو۔ آئیے مس ہانیہ، فیاض صاحب نے کہا اور وہ ان کے سامنے کرسی آ کر بیٹھ گئی۔ ایک چیز قابل غور تھی کہ باس کی مین چیئر خالی تھی، جبکہ اس کے پاس ایک کرسی رکھ کر اس پر بیٹھا جو غالباً فیاض صاحب تھے۔ ان کا بیٹھنے کے لیے کہنے پر وہ ان کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ایک فارمل سا انٹرویو جس سے پوچھا گیا کہ اسے پڑھانے کتنا ایکسپیرینس ہے اور بچوں کو ہینڈل کرنے کا وغیرہ وغیرہ، جس کے جواب تو تقریباً اس سے نہیں کہا۔ کچھ ایجوکیشن کے ریلیٹڈ سوال کیے گئے جس کے جواب میں سے بہترین اس کی کوالیفیکیشن سے متاثر ہوئے۔ آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ، کیا مینیج کر لیں گی یہ سب؟ جی بالکل، اس لیے آئی ہوں، آپ کی پڑھائی کا حرج نہیں ہوگا؟ انہوں نے فکر سے پوچھا۔ نہیں، مینیج کر لوں گی سر، ہانیہ نے کہا۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ کھلا اور کوئی اندر آیا، جسے دیکھ کر فیاض صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور سلام کیا، اور ہانیہ نے پلٹ کر دیکھا تو ایسا لگا وہ پتھر کی ہو گئی ہے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس شخص سے اتنی جلدی دوبارہ ملے گی، پر وہ اپنی پوری وجاہت کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ فیاض صاحب اس کے بارے میں بتانے لگے، مسٹر ولید خانزادہ کو وہ مکمل کھوئی تھی اس کے سحر میں۔ مس ہانیہ، فیاض صاحب نے بلایا اور دوسری آواز پر متوجہ ہوئی۔ جی جی، اس نے ہڑبڑا کر کہا۔ کتنی مشکل سے اس نے خود کو سنبھالا تھا یہ صرف وہی جانتی تھی۔ شاید اپنے آئیڈیل کو دیکھ کر کوئی بھی اسی طرح ریئیکٹ کرے۔ یہ مسٹر ولید خانزادہ ہے، ان کے بچوں کو پڑھانا ہے آپ کو، اس لیے یہ آپ سے چند سوال کرنا چاہتے ہیں۔ بچے، اس نے شوق لہجے میں کہا۔ صرف شادی شدہ ہی نہیں، 2 جڑواں بچوں باپ بھی ہیں یہ شخص۔ وہ دکھ اور صدمے میں آ گئی۔ اتنا جلدی خواب ٹوٹ جائے گا اس نے سوچا نہ تھا۔ خوابوں کا کیا ہے، وہ ٹوٹ ہی جاتے ہیں، کہنا آسان تھا پر جس پہ بیتے وہی جانے۔ آج سارا کو لینے فراز نے آنا تھا، اس لیے سب کا اندازہ تھا وہ رات میں آئے گا، پر سر شام وہ پہنچ گیا۔ سب حیران ہی ہوئے۔ اس کے ساتھ فراز کے ماں باپ اور نایاب کو دیکھ کر سب حیران ہی ہوئے، اور یہ حیرت خوشگوار ہی تھی۔ پھر درخت کی چھاؤں میں سب نے چائے پی اور سب خوشخبریوں میں مصروف تھے۔ ہم کسی مقصد سے آئے ہیں آج، سب حیران ہوئے ان کی اس انداز پر۔ ایک دم خاموشی چھا گئی ان کی بات پر۔ جی کہیے، اسی وقت احمد صاحب نے کہا۔ جو میں کہنا چاہتا ہوں بہتر یہی نایاب کہے، کیونکہ یہ اس کا حق ہے۔ کہو نایاب، میں صرف اس کی سپورٹ کے لیے آیا ہوں۔ سب حیران ہوئے اس کی بات پر۔ آپ کہیں، آپ بڑے ہیں، نایاب نے ان کو مان دیتے ہوئے کہا۔ شکریہ، پر تم کہو گی مجھے اچھا لگے گا۔ انکل، میرا چھوٹا بھائی ساتھ امریکہ ملک کے سٹی نیویارک میں رہتا ہے، ملٹی نیشنل کمپنی میں اچھی پوسٹ پر ہے۔ میں اس کے لیے رانیہ کا رشتہ چاہتی ہوں۔ نایاب کے لہجے میں محبت تھی اپنے بھائی کے لیے، اور رانیہ کا جھلکتا اس کا پیار بھی واضح تھا۔ وہ ایک آس میں پوچھ رہی تھی، ہمیں رانیہ بیٹی بہت پسند آئی ہے، اور ایک بات واضح کر دیں، ساتھ کی بیوی اس کے ساتھ امریکہ رہے گی، وہاں اس کے پاس اپنا اپارٹمنٹ ہے۔ سب حیرت سے سن رہے تھے ان کی یہی بات کو۔ رانیہ تو حیران رہ گئی سب سن کے۔ اس نے سوچا بھی نہ تھا اس کا خواب ایسے پورا ہوگا۔ وہ ہمیشہ سے کہتی آئی تھی کہ اسے باہر ملک جانا ہے، اللہ نے اس طرح سن لی، وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تو پھر آپ کو بچوں کو نہ صرف پڑھانا ہوگا بلکہ ان کی تربیت پر دھیان دینا ہوگا، کیونکہ ایک استاد دونوں کام کر سکتا ہے۔ مس ہانیہ، یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ ولید خانزادہ کے لہجے میں وہ کھو سی گئی۔ اس نے پین سے ٹک ٹک کیا ٹیبل پر، جس سے وہ حواس میں آئی۔ جی جی، اس کے چہرے پر بھوکلاہٹ تھی۔ وٹ یو انڈرسٹینڈ؟ وہ تھوڑا روٹ ہوا۔ ولید خانزادہ سب پر غصہ ہو سکتا تھا پر ایک استاد پر نہیں، یہی وجہ تھی اس کی بھوکلاہٹ پر ضبط سے کہا تھا اسے۔ اس کا بھاری لہجہ ہانیہ کو اپنی ہارٹ بیٹ مس ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ سر، میں اپنی پوری کوشش کروں گی اچھا پڑھانے کی، اب کہ ہانیہ نے سنبھل کر کہا۔ صرف پڑھانا نہیں، تربیت پہ بھی دھیان دینا ہے، ولید خانزادہ نے اپنی بات دہرائی، ورنہ یہ اس کی عادت نہیں تھی۔ سوری سر، یہ میرا نہیں، ایک ماں کا کام ہے تربیت کرنا، میرا کام پڑھانا ہے، جو میں بہت اچھے طریقے سے کر سکتی ہوں، ہانیہ نے سہولت سے کہا، بغیر ولید خانزادہ کے تاثرات دیکھے
وہ ضبط کے مرحلے پر تھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا، فیاض صاحب نے کہا، اوکے مس ہانیہ، آئیے آپ کو دروازے تک چھوڑ آؤں، کچھ کلیئر کر سکوں۔ ہانیہ حیرت سے ولید خانزادہ کے تاثرات دیکھ رہی تھی، جو اپنی دونوں مٹھیاں بیچ چکا تھا۔ چہرہ زرد ہونے لگا تھا، آنکھیں لال ہو رہی تھیں، وہ بے سمجھی سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ فیاض صاحب کے دوبارہ کہنے پر اپنی جگہ سے اٹھی۔ آئیے مس ہانیہ، وہ باہر کی طرف گئی، جاتے ہوئے ایک نظر ولید خانزادہ پر ڈالنا نہ بھولی، جو اپنی ایک مٹھی بند اپنے ہونٹوں پہ رکھ چکا تھا۔ وہ ایک نظر میں سمجھ گئی وہ ضبط کے کڑے مرحلے سے گزر رہا ہے، اور وہ سوچ رہی تھی اس نے ایسا کیا کہہ دیا جو یہ شخص اس طرح غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا۔ باہر آنے کے بعد فیاض صاحب نے کہا، دیکھیے مس ہانیہ، کیا آپ واقعی جاب کرنا چاہتی ہیں یا نہیں؟ بالکل کرنا چاہتی ہوں، اگر نہیں کرنا چاہتی تو آتی کیوں انٹرویو کے لیے؟ اوکے گڈ، اگر آپ کرنا چاہتی تو ایک بات واضح کر دوں، مسز خانزادہ اس دنیا میں نہیں ہے، اس لیے سر نے آپ سے بچوں کی تربیت کی بات کی ہے، کیونکہ صرف ماں ہی نہیں بلکہ ایک ٹیچر بھی اپنے اسٹوڈنٹ کی تربیت کر سکتی ہے اگر چاہے تو۔ آپ سمجھ رہی ہیں نا میری بات؟ اگر آپ تھوڑا ٹائم بچوں کو مینرز ایٹیکیٹس کو دیں گی تو آپ کو بہت اچھا سیلری پیکیج آفر ہوگا۔ وہ جو مایوس ہو چکی تھی ایک دم کھل اٹھی، یہ جان کر کہ ولید خانزادہ کی بیوی اس دنیا میں نہیں رہی۔ اسے اپنے اندر سکون سا اترتا ہوا محسوس ہوا، اور اب اس کا لہجہ بھی حشاش بشاش ہو گیا تھا۔ او آئی ایم ویری سوری، مجھے اندازہ نہیں تھا فیاض صاحب، میں پوری کوشش کروں گی بچوں کی تربیت بھی کر سکوں، پڑھا بھی سکوں، ہانیہ نے کانفیڈنس سے کہا۔ اب وہ پہلی والی ہانیہ خود کو سمجھ رہی تھی، جسے خود پر مکمل کانفیڈنس تھا، جو چیز وہ حاصل کرنا چاہتی تھی وہ حاصل کر کے ہی رہے گی، کوئی چیز اس کے لیے لا حاصل نہ تھی۔ ولید خانزادہ تو اس کا آئیڈیل تھا جسے دستبرداری وہ نہیں کر سکتی تھی۔ فیاض صاحب کو یہ کانفیڈنٹ لڑکی بہت پسند آئی تھی بچوں کے لیے، کیونکہ اس میں کچھ تو نظر آیا تھا ان کو۔ ہانیہ کی آنکھوں کی جوت بڑھ چکی تھی، اور اس کے ہر انداز میں سرشاری ہی سرشاری تھی۔ اٹس اوکے، کل آپ خود آئیے گا یا آپ کو گاڑی کی سہولت دی جائے؟ کچھ سوچ کر فیاض صاحب نے پوچھا۔ گاڑی کی سہولت ہوگی تو مجھے زیادہ آسانی رہے گی، ہانیہ نے کہا۔ اوکے فیاض صاحب نے کہا۔ اس کے بعد وہ اپنا ایڈریس سمجھانے لگی، اور سیلری پیکیج پر بات ہوئی ان کے درمیان۔ سب حیران سے تھے ان سب کی باتوں پر۔ وہ سارا کے سسرالی تھے، اس لیے ان سے جو بھی کہنا تھا سہولت سے کہنا تھا۔ احمد صاحب جب بولے تو انداز معذرت خواہ سا تھا، اور کہا، یہ بہت اعزاز کی بات ہے، آپ نے ہم سے دوہرا تعلق بنانا چاہا، پر ہم معذرت خواہ ہیں، اور بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے۔ ہم نے ہمیشہ یہی سوچ رکھا تھا کہ ہماری ہانیہ اور سبحان کے جوڑ کو ہم سب کی جان بستی ہے اس چڑیا میں، اس لیے یہ چڑیا ہم سے دور نہ ہو، اس لیے ہم سب بڑوں کا فیصلہ ہے۔ ان سے جتنا ہو سکا اتنا مناسب الفاظ میں اپنی بات کہی۔ نایاب کے چہرے پہ دکھ اور افسوس تھا، پر ایک رشتہ نہ ہونے کی صورت میں اتنا اچھا تعلق خراب کرنا مناسب نہ تھا۔ کوئی بات نہیں انکل، ساری بات نصیب کی ہوتی ہے، نایاب نے ضبط سے کہا، ورنہ ایک رات میں اسے کئی بار سوچ چکی تھی رانیہ کو ساتھ کے ساتھ۔ فراز اور اس کے بابا جب چپ ہو گئے، پھر کب ڈنر لگا کسی کو احساس نہیں ہوا۔ سارا فراز کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ جس خوشی کے ساتھ دن کی شروعات ہوئی تھی، اختتام اتنا اداس کن تھا، کیونکہ نایاب کے چہرے پہ اداسی اور مایوسی، جسے وہ چھپانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی، پر چاہ کر بھی چھپا نہیں پا رہی تھی۔ اس کی اداسی دیکھ کر سب حیران ہو گئے تھے۔ احمد صاحب کو تو اندازہ ہو رہا تھا کہ نایاب فراز کے گھر کے لیے کتنی معنی رکھتی ہے، جس کی اداسی دیکھ کر اس کے سب گھر والے اداس ہو چکے تھے۔ رانیہ اٹھو، چائے بنا دو، یسریٰ بیگم نے کہا۔ امی میرا موڈ نہیں ہے، وہ بستر پر پڑی رہی۔ تمہارے موڈ کو کیا ہوا ہے؟ اٹھو، صبح سے اکیلی صبا کام کو لگی پڑی ہے، تم اور ہانیہ نے اسے اپنا نوکر سمجھا ہوا ہے جو اپنی مرضی ہوئی کام کر لیا، ورنہ نہیں وہ کچھ کہتی نہیں ہے۔ اس کا مطلب تم دونوں ناجائز فائدہ اٹھاؤ اس بات کا، مجھے گوارا نہیں، اس طرح نہیں چلے گا۔ یسریٰ بیگم کا لہجہ سخت تھا۔ اتنا کہنے پر وہ بستر پر پڑی رہی۔ سنائی نہیں دے رہا؟ اٹھو، چائے بنا کر گھر کے کاموں میں صبا کا ہاتھ بٹاؤ۔ رانیہ اٹھو، اب کے ان کا لہجہ کافی سخت تھا۔ نہیں اٹھنا مجھے، سمجھیے آپ ہانیہ آپی ٹھیک کہتی ہیں، آپ کو اپنی بیٹیوں سے زیادہ دوسروں کی فکر ہے، آپ کو صبا آپی کا کام کرنا دکھ رہا ہے اور میرا دکھ اور تکلیف نہیں دکھائی دے رہی ہے؟ رانیہ نے کلس کر کہا۔ آخر کب تک وہ خاموش رہتی؟ جبکہ یہاں کسی کو اس کی خاموشی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، اس لیے اس نے بولنا ضروری لگا۔
कौन सी तकलीफ, कौन सा दुख, क्या हुआ है? कल तक तो तुम ठीक थी। युसरा बेगम ने आंखें दिखाते हुए कहा, कैसी माँ है आप? क्या वाकई आपको समझ नहीं आ रहा? रानिया ने दुख से कहा, तुम दोनों बहनों का दिमाग खराब है, हर बात का उल्टा मतलब देती हो दोनों। किस बात पर इतना मूड खराब कर रही हो? युसरा बेगम को जब भी गुस्सा आता वो हर बात में हानिया को शामिल कर लेती थी। अभी भी वो रानिया पर गुस्सा करने के साथ साथ हानिया को भी शामिल करना ना भूली थी, क्योंकि इनको हमेशा से हानिया से शिकायत रहती थी। इनको आज भी हानिया पर गुस्सा था, क्योंकि इसने होम ट्यूशन जो स्टार्ट कर ली थी वो तो सब खिलाफ थी, पर घर वालों की सपोर्ट ने इन्हें कायल किया था। ऐसे ही थे ये लोग, साथ रहकर एक दूसरे को समझने वाले, एक दूसरे का सुख दुख बांटने वाले, एक दूसरे के बच्चों को अहमियत देना और मिलकर हर दुख तकलीफ और खुशी में सही से फैसला करना। ऐसा था ये घराना, मोहब्बतों से भरा। हर माँ अपनी बेटियों के नसीब के लिए दुआएं करती है, और कुछ औलाद इतनी खुश नसीब होती है जिनको बिन मांगे सब मिल जाता है। पर अब आप वाहिद माँ हैं जो मेरी खुश नसीबी को बदनसीबी में बदल रही हैं। एक अमेरिकन लड़के का रिश्ता आप ठुकरा रही हैं, किसके लिए? अपने भांजे के लिए जो जॉबलेस है। मेरा फ्यूचर नहीं देख रही हैं आप? अफसोस का मुकाम है। रानी ने अपने अंदर की भड़ास निकाली, जबकि युसरा बेगम को उम्मीद न थी इनकी। रानिया ऐसे कह सकती है? तुम बेवकूफ़ हो, जो मैं देख सकती हूँ वो तुम्हें नज़र नहीं आ रहा, जो हम देख सकते हैं वो तुम नहीं समझ सकती। तुम हमारी लाडों में पली बेटी को तुम्हें खुद से दूर नहीं करना चाहता, इसलिए ज़ुबान के साथ तुम्हें जोड़ने का सोचा है। ये हमारी तुमसे शदीद मोहब्बत का ही तकाज़ा है। युसरा बेगम ने ज़ब्त करके प्यार से इसे समझाया, वरना इन्हें तो सख्त गुस्सा आ रहा था इस लड़की पर। ये शदीद मोहब्बत नहीं, खुदगर्जी है अम्मी, जो आप लोग अपनी खुशी के लिए मेरा रोशन मुस्तकबिल नहीं देख रहे। मुझे इस रिश्ते पर एतराज़ नहीं, आप हाँ कर दें प्लीज़। रानी ने हिम्मत करके अपने दिल की बात कह दी। युसरा बेगम हैरत से अपनी बेटी को देख रही थी, जिसे वो चुड़िया समझती थी, जो मुसीबत मासूमियत का पैकर थी। कब वो इतनी बड़ी हो गई जो अपना फ़ैसला इन्हें सुना रही थी और इतना कुछ कह रही थी जिसे अपनों का फ़ैसला गलत लग रहा था, जैसे हमारी मोहब्बत खुदगर्ज़ी लग रही है। कब हुआ ये सब समझना इनके लिए मुश्किल था। इनका दिल ही नहीं मान रहा था इस हकीकत को। अगर हानिया ऐसा कुछ कह रही होती तो उनको ज़्यादा हैरत ना होती, क्योंकि वो माँ थी, अपनी औलाद को खूब समझ रही थी। पर रानिया तो सबका चेहरा देखने वाली, अपनों की मोहब्बत की कदर करने वाली बेटी थी। कब ऐसी हो गई पता ही नहीं चला। इनकी आंखों में मिर्ची से भरने लगी। वो उठकर इनके कदमों में बैठ गई, वो जो बैठ के दूसरी तरफ बैठी थी। रानिया अब इनके घुटनों पर हाथ रखे सीधे इनकी आंखों में झांकते हुए बोली, अम्मी सुभान, और मैंने कभी इस तरह एक दूसरे को नहीं सोचा। इनकी आंखों में मैंने हानिया आपिया के लिए पसंद देखी है हमेशा से, इसलिए मेरा दिल कभी इनके लिए वैसा कुछ नहीं सोच सका। प्लीज़ मेरी ख्वाहिश है बाहर मुल्क जाने की, घूमने फिरने की। जब किस्मत से ऐसा रिश्ता आ गया है मेरे लिए, तो प्लीज़ मेरी ख्वाहिश का ही सोच ले प्लीज़। अब के रानी ने मिन्नत भरे लहजे में अपनी माँ से कहा, बस बस अपनी ख्वाहिश के लिए मेरे भांजे पे इल्ज़ाम न लगाओ समझी। पर तुम्हारी ख्वाहिश का बता दूंगी घर के मर्दों को, आगे इनकी मर्ज़ी। क्योंकि मैं माँ हूँ इसलिए अपना फ़र्ज़ पूरा करती हूँ, पर याद रखना इसमें मेरी रज़ा नहीं, पर तुमने हम सब की मोहब्बत को खुदगर्ज़ी का ताना दिया है, इसलिए तुम्हारा साथ दूंगी ज़रूर, पर इस रिश्ते की ज़िम्मेदारी तुम्हारे कंधों पर होगी, हमारा वास्ता नहीं। युसरा बेगम ने दो टोक लहजे में कहे, इसके हाथ अपने घुटनों से हटाए और मुर्दा कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ी। रानिया इनके अल्फाजों पर खुश हो जाने की बजाय गुमसुम सी हो गई और इनको जाते हुए तकती रही। एक लम्हे के लिए दिल चाह के रोक ले और कह दे, जो आप लोगों का फैसला है वही मुझे मंजूर है। नहीं जाना मुझे बाहर मुल्क, पर क्या करते, ख्वाहिश और ख्वाब ऐसे थे जिसने इन सबके होठों पर कफन लगा दिए। सही कहते हैं लोग, औलाद आजमाइश है, पर बेटियां तो बहुत बड़ी आजमाइश होती है, और मेरी इस बेटी ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। उन्होंने सोचा, अभी तो कई मरहलों से गुजरना था इनको, जिसके लिए खुद को तैयार करना था। दरवाजे पे खड़े अपने शौहर को देखा, जिनका चेहरा दुख और सदमे की तस्वीर बना था। इसका मतलब था वह सब सुन चुके थे। रानी शौक कैफियत में देख रही थी सब। वो दोनों चले गए और वो निढाल सी होकर बेड पर बैठ गई। हानिया का आज पहला दिन था। वो काफ़ी सज संवर कर आई थी बच्चों को पढ़ाने। घर की परेशानी में एक तरफ रख कर वो आई। पहले दिन वो छुट्टी अफोर्ड नहीं कर सकती थी। युसरा बेगम को रंज था, इसकी दोनों बेटियां भला की खुदगर्ज है। घर के सारे मसाइल को झटक कर वो इस महलनुमा घर में दाखिल हुई। हैरान सी होकर इसकी डेकोरेशन को देखा। स्टोचेस पेंटिंग्स, शाही सोफे, लॉन्च के बीचों बीच बड़ा सा झूमर लटक रहा था।
फ्लोर लैम्प्स और लॉन्च के सेंटर में फ्लोर काउच था। इतना हसीन घर उसने फिल्मों में भी ना देखा था। बाहर खड़ी दो गाड़ियां देखकर एक गाड़ी में वो खुद आई थी। वो बेइंतहा हैरान थी, पर लाउंज देखकर तो वो दंग ही रह गई थी। इस घर के बेडरूम क्या होंगे जिसका लाउंज इतना हसीन है, इसने दिल ही दिल में सोचा। इसी वक्त एक सादा लिबास में मलबूस औरत ने कहा, मैं रज़िया भी बच्चों की आया और इस घर के नौकरों की हेड हूँ। 40 साला औरत ने मोहब्बाना अंदाज में कहा। बच्चे कहाँ हैं?" हानिया ने पूछा। जी वो सामने वाले रूम में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो रूम की तरफ बढ़ी तो रज़िया चली गई किचन की तरफ। वो जैसी कमरे में दाखिल हुई, इस पर कचरे का ढेर गिरा। अभी एक झटके से न संभली थी। किसी ने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया और कमरे में अंधेरा हो गया था। अब इसे क्या पता कहाँ लाइट्स के बटन हो। वो गिरती-पिटती सोफ़े पे बैठी तो इसके हाथ में कुछ चपचपाहट सा एहसास हुआ। वो नाक के करीब किया ही था। एहसास हुआ ये तो किसी जानवर, शायद बिल्ली का पॉटी है। इसकी चीखें ही निकल गई। इसी वक्त कमरा रोशन हो गया। टीचर डर गई। दो बच्चों ने तालियां बजाकर हंसते हुए खिलखिलाते हुए कहा। दोनों बच्चों में जरा सा ही फर्क था। हन्नान मनान ये क्या हरकत है। इसी वक्त दरवाज़ा खुलकर वलीद खानज़ादा आया। इस वक्त दोनों बच्चों के चेहरों से मुस्कुराहट गायब हुई और डर ने जगह ले ली। वो पापा हमें नहीं पढ़ना है किसी टीचर से, इनमें से एक ने कहा। लगता है पिछली पनिशमेंट कम थी जो तुम लोगों की, और भी सख्त पनिशमेंट देनी पड़ेगी, बाप ने सख्त लहजे में अपने बच्चों से कहा। हानिया को लम्हों में अंदाज़ा हो गया वो सख्त बाप था जिससे इसके बच्चे डरते थे। शायद पिछली टीचर से भी इन लोगों ने इसी तरह की कोई शरारत की थी जिसकी सख्त सज़ा मिली थी। अब वो दोनों बच्चे डरे हुए थे। एक लम्हे में इसने फैसला कर लिया आगे इसे क्या करना था। हानि ने बगैर इस बात के परवाह किए, इसे कपड़े ख़राब हो चुके थे जो बच्चों ने रंग और कचरा फेंका था, इस वजह से हाथ भी इसके गंदे थे। हर बात से बेपरवाह होकर वो वलीद खानज़ादा और बच्चों के बीच में आकर खड़ी हुई। वलीद खानज़ादा शदीद शर्मिंदा था। हानिया की हालत देखकर वो बच्चों की तरफ बढ़ा, शायद मारने का इरादा रखता हो। इससे पहले वो अपनी सोच पर अमली जामा पहनाता। बच्चों और वलीद खानज़ा के बीच में हानिया आ खड़ी हुई और वो हैरान हुआ इसकी जुर्रत पे। वो सोच भी नहीं सकता था कि बच्चों की इतनी बदतमीज़ी के बाद वो इस तरह बीच में आ सकती है। हकीकतन वो इस मखलूक शख्स को शॉक कर चुकी थी। 1 मिनट सर, इन बच्चों ने मेरे साथ शरारत की है तो इसलिए इनको सज़ा देने का हक़ सिर्फ़ मुझे है, सख्त लहजे में कहा हानिया ने। बच्चे हैरत से अपनी टीचर को देख रहे थे जो उनके बाप के आगे बोली, वरना आज तक ये हिम्मत कोई नहीं कर पाया था। तो क्या सज़ा सोची है आपने इनके लिए? इनकी बदतमीज़ी बड़ी है। वलीद खानज़ादा ने इसकी तरफ टिश्यू बॉक्स बढ़ाते हुए साइड पे खड़े होकर पूछा। बाप के नॉर्मल अंदाज़ पे दोनों बच्चों की सांस में सांस आई, जो सांस रोके अपने बाप को देख रहे थे। कुछ देर पहले हानिया ने टिश्यू से हाथ साफ करके एकदम पलटी बच्चों की तरफ और झुककर दोनों बैठी और कहा, बच्चों आपको फ़र्स्ट लेसन है माफ़ करना है। जैसे मैंने आपको माफ़ कर दिया और आपको आपके पापा की पनिशमेंट से भी बचा लिया बगैर आप दोनों की माफ़ी के मांगने से पहले। वो दोनों हैरान और खुशी की मिली-जुली कैफियत में बोले, सॉरी एंड थैंक यू टीचर। दोनों ने बारी-बारी कहा। यू वेलकम। अब बताओ आज क्या सीखा आप दोनों ने? हानिया सिरे से फरामोश कर चुकी थी वलीद खानज़ादा की मौजूदगी। माफ़ करना सीखा है हम दोनों ने टीचर। दोनों ने एक साथ कहा। हनान मनान इसे गले लगाने के लिए बढ़े तो वो जल्दी खड़ी और कहा, टीचर फ़िलहाल आपको हक करने की पोज़ीशन में नहीं है। हानिया ने अपने कपड़ों की तरफ इशारा किया। ओह सॉरी, हमने गलत किया है। अब वो दोनों शर्मिंदा थे और हैरान तो वलीद खानज़ादा सही मानों में अब हुआ था। फ़याज़ के इंतख़ाब को दाद दिए बगैर ना रह सका। मिस हानिया आपको चेंज करना चाहिए, वलीद खानज़ादा ने रसानियत से कहा। नो थैंक यू, ये मुनासिब नहीं, बस वॉशरूम कहाँ है, कुछ बेहतर हो जाऊँगी, हानिया ने नियाज़ी से कहा। आज तक वलीद खानज़ादा की किसी ऑफ़र को किसी भी लड़की ने इनकार नहीं किया था। ये पहली लड़की थी जो ये काम कर चुकी थी, शायद पहली इंसान जिसने एक मुलाकात में इसे इम्प्रेस कर चुकी थी। वरना वलीद खानज़ादा किसी लड़की से कम ही मुख़ातिब होता था, पर जो पिछली टीचर के साथ हुआ, इसके साथ ना हो इसलिए आया था और इसने बच्चों को वार्न भी किया था। पर इसके वार्न करने के बावजूद फिर वही हरकत की जिसका इसे बहुत अफ़सोस हो रहा था। रज़िया भी दूसरे कमरे में बच्चों और उनकी टीचर ले जाएँ और यहाँ की सफाई कर दें, वलीद खानज़ादा ने कहा। जी साहब, वो सर झुकाए इनके हकाम सुन रही थी। मैं ऑफ़िस जा रहा हूँ, टीचर को किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुहैया कर दीजिएगा, इनके नाश्ते का इंतज़ाम ज़रूर होना चाहिए। वो तो अपने ख्वाब की शहज़ादी की आवाज़ साँस रोक के सुन रही थी जिसका मुतासिर लहजा इसके दिल में उतर रहा था। वो मसरूर हो रही थी, इसके लबो लहजे से बगैर इस पे ज़ाहिर किए।
جی صاحب، رضیہ نے کہا اور وہ وہاں سے چلا گیا۔ دوسرے روم کے واش روم میں آ کر وہ حیران ہوئی، ان کے اتنے بڑے واش روم جتنے ہمارے گھر کے کمرے ہیں۔ اس نے حیرت سے سوچا، ولید خان زادہ، تمہارے بچے میری سیڑھی ہیں، تم تک پہنچنے کا اب وہ وقت دور نہیں جب میں مسز ولید خان زادہ بن کر تمہارے پہلو میں کھڑی ہوں گی۔ وہ تصور کی آنکھ سے وہ لمحہ محسوس کر رہی تھی اور خوش ہو کر اس نے اپنے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ وہ جانتی تھی وہ اسے امپریس کر ہی چکی ہے۔ وہ مغرورانہ چال چلتی واش روم سے باہر نکلی۔ گھر میں خاموشی کا راز تھا۔ رانیہ خاموشی سے بلائی پھر رہی تھی، اندر سے دکھی بھی تھی کیونکہ اس نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا تھا، پر کیا کرتی، وہ مجبور تھی۔ سب بڑے بیٹھے تھے دادی کے کمرے میں جہاں رانیہ کا فیصلہ کیا جا رہا تھا۔ ریلیکس ہو جاؤ، سب ٹھیک ہو جائے گا، صبا نے رانیہ کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ آپی، ایک اور غلطی ہو گئی مجھ سے، رانیہ نے انگلیاں موڑتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ صبا نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ صبا کے اس طرح کہنے پر اس نے اپنی نظریں چراتے ہوئے کہا، آپی، میں نے امی کو بتا دیا کہ سبحان ہانیہ آپی میں دلچسپی رکھتے ہیں، مجھ میں نہیں۔ ہانیہ آپی کو پتہ چلے گا تو وہ پتہ نہیں کیا ریئیکٹ کریں گے، مجھے اس بات کا بھی خوف ہے۔ اب جو کرنا ہوگا وہ میں خود کروں گی، تم نے جو کرنا ہے وہ کر لیا، اچانک سے ہانیہ نے آ کر کہا۔ رانیہ اور زیادہ گھبراہٹ کا شکار ہوئی۔ ہانیہ نے پرس ٹیبل پر رکھا، وہ اسی وقت آئی تھی ہوم ٹیوشن سے۔ سوری آپی، میرے منہ سے نکل گیا، رانیہ نے رونے والی شکل بنا کر کہا۔ تم نے کچھ غلط نہیں کہا، ہم سب بھی اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں اور ہمیں احساس ہے اس بات کا، اب کے صبا نے کہا۔ اس سے رانیہ کی تکلیف برداشت نہیں ہو رہی تھی اور ویسے بھی وہ خود اس حقیقت کو مانتی تھی، سبحان کا رجحان کبھی رانیہ کی طرف تھا ہی نہیں، ہانیہ ہی اس کی منظور نظر تھی ہمیشہ سے۔ آپ کو گواہی دینے کی ضرورت نہیں، تم نے کچھ غلط نہیں کہا مانو، اب میں خود سنبھال لوں گی بات کو، بس مجھے ایک بات کا جواب دو، کیا تم اس فورنر سے شادی کرنا چاہتی ہو یا نہیں؟ ہانیہ سے برداشت نہ ہو سکا صبا کا یوں رانیہ کی پرواہ کرنا، اس لیے خود ہی ریلیکس کرنا چاہا۔ آخر میں سوال اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر پوچھا۔ جی آپی، باہر ملک جانا میرا خواب ہے اور میری سب سے بڑی خواہش، رانیہ نے شدت سے کہا۔ تم فکر نہ کرو، اگر تم ایسا چاہتی ہو تو پھر ایسا ہی ہوگا، ہانیہ نے کہا۔ پھر وہ اسے تسلی دیتی رہی اور صبح اٹھ کر چلی گئی کیونکہ وہ خود کو مس فٹ محسوس کر رہی تھی ان دو خوبصورت اور خوش نصیب بہنوں میں، جیسے وہ ان دو بہنوں کی خوش نصیبی سمجھ رہی تھی۔ کیا حقیقت ان کی خوش نصیبی تھی بھی یا نہیں، اور اس سوال کا جواب تو وقت نے ہی دینا تھا، اور وہ تینوں بے خبر تھی وقت کے کھیل سے، کس کا نصیب کیسا ہے یہ فیصلہ وقت نے ہی کرنا تھا۔ احمد بھائی، ہم شرمندہ ہیں، ہماری بیٹی کی خواہش یہی ہے، ہم مجبور ہیں، ہم اپنی بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ یہ لفظ کسی طرح احد صاحب نے ہاتھ جوڑ کر اپنے بڑے بھائی احمد صاحب سے کہے، صرف وہی جانتے تھے کتنا دکھ ہو رہا تھا ان کو، کتنے مان سے ان لوگوں نے مانگا تھا رانیہ کو، اور سب کتنا چاہتے تھے اسے اور ان کی بیٹی کو، کسی کی خوشی سے سروکار نہیں تھا۔ وہ اپنے خواب کے لیے اتنے انمول لوگوں کا دل دکھا رہی تھی جن کی جان بستی تھی اس لڑکی میں، جسے وہ گھر کی چڑیا کہتے تھے پیار سے۔ کوئی بھی خواب میں ان محبتوں سے بڑھ کر نہ تھا، پر وہ اپنی بیٹی کو سمجھانے میں ناکام ہو گئے تھے۔ یسریٰ بیگم نے سوچا، اپنے شوہر کے جڑے ہاتھ ان کو بھی تکلیف دے رہے تھے، اس تکلیف اور اذیت کو شاید کبھی نہ بھلا سکیں وہ دونوں میاں بیوی۔ پاگل ہو گئے ہو کیا احمد صاحب نے کہا، اس کے ہاتھ کھولے اور محبت سے اس کے دونوں ہاتھ تھام کر کہا۔ تمہیں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، رانیہ تمہاری بیٹی ہی نہیں ہماری بھی بیٹی ہے، اس کی خواہش پوری کرنا ہمارا بھی فرض ہے، تم بے فکر ہو جاؤ، خوشی سے بیٹی کی شادی کراؤ اس کے من پسند جگہ پر۔ احمد صاحب نے ہاتھ کو گلے لگا لیا۔ ناظر نے شرمندہ کھڑی یسریٰ کو آگے بڑھ کر گلے لگا کر تسلی دی، سب کی آنکھیں نم ہوئی۔ پر زبان بیٹے، احد نے کہا، پر اس کی بات کاٹ کر احمد نے کہا، اس کی تم فکر نہ کرو، میرا بیٹا، اسے سمجھانا میرا کام ہے، بے فکر ہو جاؤ تم زبان کی طرف سے۔ احمد نے اپنے چھوٹے بھائی کو تسلی دی، پر بھائی، بس احد، توقیر، فراز کے بابا سے تم بات کرو گے یا میں کروں؟ احمد نے سادگی سے کہا۔ احد صاحب اپنے بڑے بھائی کے بڑپن کے قائل ہو گئے، جنہوں نے بالکل برا نہ مانا تھا انکار کا۔ جیسا آپ کو ٹھیک لگے بھائی، احد صاحب نے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ تم رہنے دو، میں خود بات کر لوں گا ان سے، احد کو اس شرمندگی سے نکالنے کے لیے احمد نے کہا۔ ان سے اپنے بھائی کی تکلیف برداشت نہیں تھی۔ احد نے ان کی طرف کو دیکھ کر دوبارہ گلے لگا لیا، جس شدت سے انہوں نے گلے لگایا، احمد صاحب نے اپنے آپ کو ضبط کیا اور چھوٹے بھائی کے آنسو صاف کیے۔ نازیہ بھی تسلی دے رہی تھی اپنی بہن کو، یہی اصل اور حقیقی محبت تھی جو اس گھر کے لوگوں کی آپس میں تھی، ایک دوسرے کے دل میں ایک دوسرے کا مقام، رشتوں کو مان دینا اس گھر کا اصول تھا۔ وہ اس وقت ریسٹورینٹ میں بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا، ایسے پہلی بار ہوا تھا اس نے بلایا تھا۔ اس کی منتظر نظریں گیٹ کی طرف تھی، آج وہ بے انتہا خوش تھا، شاید محبت کی خوشی ایسی ہی ہوتی ہے۔
زبان خود کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کر رہا تھا، جس کے ہر انداز میں بے صبری تھی۔ تقریباً 15 منٹ کے بعد وہ اسے آتی ہوئی نظر آئی۔ ہانیہ کی سر درد نرالی تھی۔ شاید وہ بھی میری طرح خوش ہے، کیونکہ اس تعلق سے اب ہم دونوں آزاد جو ہو گئے ہیں، زبان نے سوچا۔ کل رات جب اسے رانیہ کا پتہ چلا اپنے ماں باپ سے، تو اس کا دل چاہا بھنگڑا ڈالے، پر ان کے اداس چہروں نے اس کی چپ لگا دی، ورنہ وہ اسی وقت کہہ دیتا، مجھے تو ویسے بھی ہانیہ پسند ہے، ہمیشہ سے وہی میرے دل میں ہے، کبھی رانیہ کے لیے ایسا کوئی خیال نہیں آیا تھا میرے دل میں۔ وہ اپنے ماں باپ کے چہرے کی اداسی دیکھ کر فی الحال چپ تو ہو گیا، ورنہ کہنے کو تو بہت کچھ تھا۔ وہ کچھ اور دیر بیٹھتے تو وہ ہانیہ کا نام بھی لے لیتا، پر ان کے الفاظ نے اسے روک لیا۔ اس کے باپ نے کہا، ہم سب کی جان بسی ہے رانیہ میں، وہ اس گھر کی چھوٹی بیٹی ہے اور تم گھر کے بڑے بیٹے، ہم چاہتے یہ خاندان جڑ جاتا آپس میں، اس گھر کو جوڑنے رکھ دے تو تم دونوں۔ مجھے تم سے بہت امیدیں زبان، اس کی نسل میں بھی وہی پیار ہے جو بھائیوں میں تھا، پر یہ کمال صرف ہم بھائیوں کا نہ تھا، بلکہ ہماری بیویوں کا بھی تھا، جو بہترین شریک حیات ہیں، جنہوں نے بھی اس گھر کو جوڑے رکھنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ نازیہ اور یسریٰ تو بہنیں تھیں، پر نائلہ نے بھی بہت ساتھ دیا اس گھر کو جوڑنے میں، اب یہی امید تم سے اور تمہاری شریک حیات سے ہے ہم سب کو۔ احمد صاحب کی اس بات نے زبان کو بھی اداس کر دیا، اس لیے وہ ہانیہ کے لیے بات نہ کر سکا، پر وہ بہت جلد ان کو بتانے کا ارادہ کر چکا تھا۔ پر جب صبح میں اس نے ہانیہ کا میسج دیکھا وہ اپنی موبائل پر، تو کافی حیران اور خوش ہوا۔ ہانیہ نے اسے یونین کے قریب ایک ریسٹورینٹ میں بلایا تھا 12 بجے، اس لیے پچھلے 15 منٹ سے وہ اس کا منتظر تھا۔ وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھی، سبحان اسے منتظر نظروں سے دیکھنے لگا، پر وہ مسلسل اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ ہانیہ کے ہر انداز اس کے اندر کی کشمکش کا اندازہ ہو رہا تھا۔ تھوڑا حیران ہوا کہ کون سی بات پہ اسے پریشان اور مضطرب کر رہی ہے۔ ہانیہ کی بے چینی اسے بھی بے چین کر رہی تھی۔ آخرکار اس چپ کو زبان نے ہی توڑا اور کہا کیا بات ہے ہانیہ؟ رانیہ کی طرف سے ایکسکیوز کرنا تھا۔ زبان نے اسے آئے بروج کا کر دیکھا، کیونکہ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی جو کسی اور کی غلطی کی معافی مانگے، بلکہ وہ ان میں سے تھی جو اپنی غلطی پر بھی کبھی شرمندہ نہیں ہوتی تھی۔ وہ اچھی طرح سمجھ چکا تھا کہ وہ کوئی بڑی بات کہنے کے لیے تنبیہ باندھ رہی تھی۔ رانیہ کی طرف سے ایکسکیوز تو بس بہانہ تھا۔ کھل کے کہو جو کہنا چاہتی ہو، زبان نے دو ٹوک میں کہا۔ میں نہیں چاہتی جو شرمندگی رانیہ کی وجہ سے اٹھانی پڑی وہ دوبارہ میرے پیرنٹس کو اٹھانی پڑے، یہ سب شاید دوبارہ ان کی برداشت سے باہر ہوگا۔ ہانیہ نے کہا، تو کیا تمہیں بھی انکار ہے اگر تمہارے لیے میرے پیرنٹس بات کرے تو؟ زبان نے بغیر لگے لپٹے سیدھا سوال کیا، اس کی آنکھوں میں جھانک کر۔ زبان کے دل میں ٹھیس سی اٹھی، اس کی آنکھوں میں کوئی جذبہ نہ تھا اس کے لیے۔ جی مجھے انکار ہے، ہانیہ نے نظریں چرا کر کہا۔ وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ جانے کس آس پر وہ پوچھ بیٹھا۔ مجھے میرا آئیڈیل مل چکا ہے، اب میری پسند نہ کبھی ہو سکتے، آپ میری پسند نہ کبھی ہو سکتے نہ کبھی تھے، ہانیہ نے بغیر اس کی پرواہ کیے دو ٹوک کہا۔ محبت ایسی بے مول کرتی ہے، زبان نے سوچا۔ خود کو بہت مشکل سے سنبھال کر زبان نے کہا، بے فکر ہو جاؤ، میں یا میرے پیرنٹس کبھی تمہارے لیے تمہارے پیرنٹس کے لیے تکلیف کا باعث نہیں بنیں گے۔ وہ اپنی محبت سے مکمل دستبر ہو گیا تھا، محبت میں زبردستی کا قائل نہیں تھا وہ، ورنہ چاہتا تو اسے حاصل کر سکتا تھا۔ پھر میں چلتی ہوں، میری کلاس ہے۔ ہانیہ بغیر شکریہ کے اٹھی اور چلتی بنی۔ وہ اسے جاتا دیکھتا رہا، وہ ہمیشہ سے ایسی تھی، بے مروت قسم کی لڑکی، اپنے مطلب کی بات کہنا اور اپنے مطلب کا جواب سننے کے بعد وہ کسی منظر میں ٹھہرتی نہیں تھی۔ پھر کسی طرح احمد صاحب نے بات کی۔ فراز کے پیرنٹس سے احد صاحب کو دلچسپی نہیں تھی اس سب میں۔ رانیہ کئی بار بات کرنا چاہی، پر احد اور یسریٰ کے سر تاثرات اور بے لچک رویے نے اسے دکھی ضرور کیا، پر اپنی خواہش پوری ہونے کی خوشی اپنی جگہ تھی۔ احمد صاحب اور نازیہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے، جبکہ زبان کا رویہ نارمل سا تھا۔ زبان کے چہرے کو دیکھ کر احد اور یسریٰ دکھی ہو رہے تھے، دونوں کو بہت پیارا تھا زبان، شاید یہی وجہ تھی احد اور یسریٰ اپنی بیٹی کے لیے صحیح معنی میں خوش نہیں ہو پا رہے تھے۔ یسریٰ تو صاف لفظوں میں کہہ چکی تھی کہ رانیہ سے کہے کہ اب تم خوش ہو گئی نا کہ ہم نے اپنی محبت کا ثبوت دے دیا ہے، بہتر ہوگا اس سے زیادہ ہم سے امید نہ رکھنا۔ وہ ان کا منہ دیکھتی رہی۔ رانیہ اس بات سے بے خبر تھی کہ جو لڑکیاں اپنے ماں باپ کا دل دکھا کر خوشی حاصل کرتی ہیں ان کو کبھی خوشی راس نہیں آتی، پر رانیہ اپنی خوشی میں مگن اپنے خوابوں کی دنیا سجا رہی تھی۔ آج اسے ساتھ کے گھر والے رنگ پہنا کر گئے تھے، نیکسٹ ویک وہ خود آ رہا تھا شادی کے لیے، شادی کی تاریخ 1 مہینے بعد کی تھی، پر نکاح اس جمعے کو تھا تاکہ کاغذی کارروائی شروع کر دیں اور رخصتی کے بعد وہ اس کے ساتھ امریکہ چلی جائے۔ رانیہ بے انتہا خوش تھی، اس خوشی میں وہ اپنے ماں باپ کا رویہ بالکل اگنور کر چکی تھی۔ دوسری طرف ہانیہ نے
2 बजाय 3 घंटे ट्यूशन करती थी ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इनके नज़दीक हो सके। इसे रानिया की खुशी थी, पर वो इसकी शादी में मसरूफ़ होकर अपना टारगेट नहीं छोड़ सकती थी। वो रोज़ आधा घंटा इनको ब्रेक देती जिसमें वो लॉन में इनके साथ खेला करती। इस तरह बच्चों का रुझान पढ़ाई की तरफ से और बढ़ गया था। वो बच्चे जो माँ से तो महरूम ही थे, पर बाप की बेतवजही का शिकार थे। इनको इतना चाहने वाला कोई मिल जाए तो वो निखर ही जाते हैं। बच्चे तो फूल मानंद होते हैं, इनको ज़रा-सी तवज्जो और मोहब्बत मिलती है तो वो खिलने लग जाते हैं। ऐसा ही हुआ था। मोहब्बत को तरसे बच्चे अपनी महरूमियों का बदला शरारत करके ले रहे थे। जब इनकी वो महरूमियाँ दूर हो रही थी तो इन बच्चों ने शरारतें भी कम कर दी थी। बच्चों में आई तब्दीली को सबने महसूस किया था। अब घर के मुलाजिम भी खुश और मुतमईन थे क्योंकि इनको बहुत तंग किया हुआ था बच्चों ने। वलीद खानज़ादा मुतमईन थे हानिया की तरफ से। रज़िया भी से इसने कहा था कि इसे वलीद खानज़ादा से मिलना है आज। शाम 5 बजे से स्टडी में बुलाया था वलीद खानज़ादा ने। रज़िया भी इसे रूम के सामने छोड़कर जा चुकी थी। वो आज मुकम्मल हुस्न का शाहकार लग रही थी। ड्रेसिंग परफेक्ट की थी। आज इसकी सजदत ऐसी थी, वो किसी मोमिन का भी ईमान डगमगा दे वो हथियार से लैस होकर इसके सामने रूबरू होने लगी थी। दिल की धड़कनें बढ़ने ही थी। दिल को थाम कर इसने नॉक किया और मुंतज़िर नज़रों से देखने लगी दरवाज़े को।